अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू द डिस्कशन फोरम। आज का टॉपिक आस्किंग द राइट एंड बिगर क्वेश्चन, जो कि हमारा टास्क 5B है। हमारे पास 2 प्रेजेंटिंग ग्रुप्स ऑलरेडी लिस्ट में आ चुके हैं, सो वी विल बिगिन द सेशन। आज का फॉर्मेट भी पिछले फॉर्मेट की तरह ही रहेगा। पहले ग्रुप्स प्रेजेंटेशन देंगे और प्लीज ऑनलाइन रहिएगा। प्रेजेंटर्स स्टे ऑनलाइन and stay unmuted after you finished your presentation. हम साथ साथ ही सवाल कोई Q&A खोल देंगे आपकी प्रेजेंटेशन से रिलेटेड। आप सब पार्टिसिपेंट्स जो कि यहाँ पे अटेंड कर रहे हैं, अगर आपको कोई क्वेश्चन है रिलेटेड टू द प्रेजेंटेशन दैट इज गोइंग ऑन, तो आप चैट में भी लिख सकते हैं और फिर हम Q&A हर प्रेजेंटेशन के बाद ओपन करेंगे। तो आपने उस प्रेजेंटेशन के मुतालिक टॉपिक के ऊपर रहते हुए सवाल इंशाल्लाह करने। कोशिश कीजिएगा कि आपके सवाल कंसाइज हों, प्रिसाइज हों, शॉर्ट हों। अगर आपको कोई डिस्कशन पॉइंट भी डिस्कस करना है तो प्लीज स्टे ऑन टॉपिक सो दैट हम डिविएट ना हो अपनी डिस्कशन में इंशाल्लाह। हमारा फर्स्ट ग्रुप है C78 उमामा। प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. I'm Umama Salman. My team lead ID is 145 C78. उमामा Today आपको जी जरूरत है स्क्रीन शेयरिंग की? नहीं जी, thank you so much. Sure, your time starts now. Thank you so much. Assalamu alaikum everyone. It's Umama Salman. My team lead ID is 145-C78. आज जो मेरे पास टॉपिक है that is right and bigger questions. So I have divided it into 5 parts. इसको हम डिस्कस करेंगे इस तरह से. Part 1 is let's understand the meaning of right and bigger questions. And for this I think सबसे पहले हमें क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने की जरूरत होगी कि क्वेश्चन होता क्या है. तो अगर हम इसकी डेफिनेशंस पर जाते हैं तो हम उसको 2 पार्ट्स में और उसको समझने के लिए डिवाइड कर सकते हैं, कल्चरल पार्ट एंड रिलीजियस पार्ट. जाहिर है जिस सोसाइटी में जिस तरह हमारी सोसाइटी में रिलीजन जो होता है वो डिफाइनिंग फैक्टर होता है किसी भी थॉट या किसी भी कॉन्सेप्ट के लिए, और जिन सोसाइटीज में रिलीजन नहीं होता वहां पर उनका कल्चर होता है जो डिफाइनिंग एक टर्निंग पॉइंट होता है किसी भी थॉट के लिए. तो अगर हम कल्चरल डेफिनेशन पहले देखते हैं तो उसमें अगर हम हिस्टोरिक डेफिनेशन देखें तो क्वेश्चन स्टैंड्स फॉर सीकिंग समथिंग. और अगर हम पोस्ट मॉडर्निज्म एरा की डेफिनेशन देखते हैं इन विच वी आर लिविंग नाउ, तो इट्स मोर ऑफ लाइक अंडरस्टैंडिंग अ मैटर, द इंटेंट एंड पर्पस ऑफ अ सब्जेक्ट मैटर. और अगर हम इसको इस्लामिक वे में देखते हैं तो हमारे पास एक बहुत क्लियर हदीस है which says question has half of the knowledge. तो इसका मतलब कि हम क्वेश्चन रेज करने के लिए हमें सबसे पहले एक मोटो हमारे दीन ने हमें बता दिया कि हम उसको नॉलेज के लिए इस्तेमाल करेंगे. तो वहीं पे हमारी इंटेंशन एक ट्यून हो जाएगी कि क्वेश्चन करने के पीछे हमारी इंटेंशन क्या होनी चाहिए. इट शुड बी फॉर नॉलेज. और जाहिर है एक मुसलमान होने की हैसियत से हमारी हर काम के पीछे इंटेंशन सबसे बड़ी चीज होती है. सेकेंडली, let's discuss why do we have to ask bigger questions. अच्छा, इसमें आई थिंक कि टाइम के साथ साथ जनरेशन्स के साथ साथ चीज़ें बहुत हद तक रिफाइन भी होती हैं और बहुत हद तक वेग भी हो जाती हैं. मुझे ये लगता है कि आज हमें ज़रूरत क्यों है टू आस्क राइट एंड बिगर क्वेश्चंस, टू रीडिफाइन द प्री-डिफाइंस, टू आस्क द अनआस्क्ड. और उसका अटमोस्ट पर्पस जो होगा, it should be to understand our purpose of life, why we are here and what we have to do here. उसके बाद हम अगर देखते हैं तो it comes a myth buster, क्योंकि राइट एंड बिगर क्वेश्चन से रिलेटेड बहुत सारे एक मिथ्स भी होते हैं जिससे लोग क्वेश्चन पूछने से पीछे हट रहे होते हैं. लोग डर रहे होते हैं कि रिटेलिएशन से. तो यहाँ मैं मिथ बस्टर भी कुछ शेयर करना चाहती हूँ. It should not be always, it's not necessarily to challenge the stereotype. हम एक go with the flow की उसमें जाते हुए भी, उस वे में जाते हुए भी हम bigger questions raise कर सकते हैं. इसके पीछे ये जरूरी नहीं होता कि आपने चैलेंज ही करना है सामने वाले को. बिगर क्वेश्चन का मतलब दूसरे को क्वेश्चन करना नहीं है. It's just with the intent to reiterate the previously set concepts.
اس سے ہمیں ایک پاتھ وے مل جاتا ہے کہ وائی آر وی گوئنگ ٹو آسک رائٹ اینڈ بگر کوشچنس. اس کے بعد اگر ہم ان کوشچنس کو تھوڑا سا اگر ہم کیٹیگرائز کریں یا ہم ان کی ٹائپس کو تھوڑا سا دیکھیں, کیونکہ جس طرح ہمارا پچھلا ٹاسک بھی تھا about types of questions, vertical and horizontal questions. So let's discuss some types of vertical and horizontal questions in the lens of right and bigger questions. اگر ہم horizontal questions میں دیکھتے ہیں تو ہمیں قرآن و حدیث سے بہت clear questions ملتے ہیں which are the bigger questions, which are the turning questions of a time, of a society. اس میں ہم اگر دیکھتے ہیں تو بنی اسرائیل نے جو کوشچنس کیے تھے گائے کے بارے میں, وہ ایک بہت کامن اور ایک بہت آرام سے سمجھ آنے والی اگزامپل ہے, ہاریزونٹل کوشچن ایز اے بگر کوشچن. اور دوسری ہمیں احادیث سے ملتی ہے وہ حدیث جس میں حضرت تمیم داری کی ملاقات ہوئی تھی دجال سے. اس نے سیدھے سیدھے سوال کیے تھے, بٹ دوز ور ویری بگ کوشچنس. اس میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ بگر کوشچن ضروری نہیں ہے کہ ڈیپ کوشچنز ہوں گے. بگر کوشچنز بہت بڑے بڑے فیکچوئل کوشچنز بھی ہو سکتے ہیں جس کے جواب صرف یس اور نو میں بھی ہو سکتے ہیں, لیکن وہ بہت بڑے کوشچنز ہیں. جو سوال دجال نے کیے تھے حضرت تمیم داری سے وہ بہت بڑے بڑے سوال تھے. اس سے ایک ڈیفائن ہو گیا نا, وہ اللہ تعالیٰ نے دجال کے منہ سے یہ بات نکلوا دی کہ ان لوگوں کے لیے بہتر ہے کہ وہ اپنے نبی کی پیروی کریں. تو اس سے بڑا ہمارے پاس مجھے کوئی اور ایگزامپل ملی نہیں آنیسٹلی. یہ مجھے میرے نظر میں یہ سب سے بڑی ایگزامپل مجھے لگی ہاریزونٹل کوشچنز میں رائٹ اینڈ بگر کوشچن, کیونکہ اس نے بہت پریسائز اور بہت تھاٹ پرووکنگ سے اس نے بس ایسے کوشچن کیے, فیکچوئل کوشچن سے یس اور نو میں آنسر ہوا اینڈ دیٹس اٹ. ورٹیکل کوشچنز میں اگر ہم دیکھتے ہیں احادیث میں تو حدیث جبرائیل, حضرت جبرائیل نے جو آ کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیے تھے, آپ سب اس کو گوگل کر سکتے ہیں, بہت لمبی حدیث ہے اور وہ بہت ڈیپ, ہر کوشچن بہت ڈیپ تھا. ہر کوشچن ایسا تھا کہ اگر ہم اس پہ سوچنے لگیں اور ہم اس حدیث کو ایکسپلور کرنے لگیں تو آئی تھنک ہمیں ساری دنیا اور زندگی کا مطلب سمجھ میں آ جائے. قرآن پاک سے ریلیٹڈ اگر ہم دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہی ہم سے بہت بڑے بڑے سوال کر رہے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں ٹریننگ بھی دے رہے ہیں, ہماری سائیکولوجیکل ٹریننگ بھی ہو رہی ہے قرآن میں. جب آیت آتی ہے افلا تاقلون, کیا تم سوچتے نہیں ہو, تو یہ صرف یس اور نو کا سوال تو نہیں نا, یہ تو بہت ڈیپ سوال ہے. اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا جواب بھی قرآن میں ہی دے رہے ہیں. تو اس سے بھی مجھے یہ چیز فیل ہوئی کہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی سوال جو بہت ڈیپ ہو اس کا جواب بھی بہت ڈیٹیلڈ ہو, اس کا جواب بہت پریسائز بھی ہو سکتا ہے ود اے ڈیپتھ ان اٹ. جیسے اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب ہمیں قرآن میں ہی دیا, لعلکم تتقون, لعلکم تفلحون, لعلکم ترحمون. تو یہ سارے اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی ہمیں جواب دے دیا کہ جب ہم عقل استعمال کریں گے تو ہم متقی بھی بن جائیں گے, ہم فلاح بھی پا جائیں گے اور ہم پر رحم بھی کیا جائے گا. تو یہ سب چیزیں ساتھ کے ساتھ ہمارے پاس آ گئی. اچھا آگے اگر ہم دیکھتے ہیں consequences of not asking the right and bigger questions. consequences ہمیں کیا فیس کرنے پڑیں گے اور کیا ہم آج بھی فیس کر رہے ہیں. ان consequences کو سمجھنے کے لیے تو ہم اپنے ارد گرد دیکھیں, ہم اپنی جنریشن دیکھیں, ہم آنے والی جنریشنز دیکھیں تو ہمیں بہت آرام سے پتہ چل جائے گا. سب سے پہلی چیز جو بہت ایک طرح سے کہہ لیں کہ دیمک کی طرح مسلمانوں کو لگی ہوئی ہے, دیٹس بلائنڈ فالوئنگ. ہمیں جو کہہ رہا ہے ہم آنکھیں بند کر کے اس کے پیچھے چل رہے ہیں, وہ چاہے دنیا کے کسی حصے کا مسلمان ہے. جو اپنے آپ کو یہ کلیم کر بھی رہا ہے نا کہ میں یہ نہیں کر رہا, ان میں سے میرا خیال ہے گنتی کے لوگ ہوں گے جو وہ بھی اپنی سینس سے کر رہے ہیں, ورنہ وہ بھی ان کو کوئی نہ کوئی بتا رہا ہے کہ تم نے بلائنڈ فالوئنگ نہیں کرنی. تو وہ ایکچولی بلائنڈ فالوئنگ کے ہی زمرے میں جا رہا ہے کہ وہ اس انسان کی بلائنڈ فالوئنگ کر رہے ہیں. ہیلو, I'm audible? Yes, you are, and I didn't want to interrupt, but you've already gone 3 minutes above your time. Okay, I'm really sorry, but آپ کی I'm winding up. presentation بہت اچھی جا رہی ہے. Thank you so much. I'm just winding up. دوسری ایک پوائنٹ یہ ہوگا کہ پولرائزیشن آ جائے گی. دو پولز بن جائیں گے, ایک ان لوگوں کے جو اپنے آپ کو عقل کل سمجھنے لگیں گے اور ان لوگوں کے جن کو لگے گا کہ ہم تو بالکل ہی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے فارغ ہیں. اس کے بعد ہم we will be facing lack of readiness for the upcoming challenges, for the challenges of the new era. ہم اپنے بچوں کو اس چیز کے لیے تیار نہیں کر سکیں گے کہ انہوں نے کیا چیلنجز فیس کرنے ہیں, بیکاز وی آر لیونگ way behind our own era.
اور لیک آف کریٹیوٹی. ہم اس طرح سے اپنے آپ کو ایکسپریس نہیں کر سکیں گے, ہم اس طرح سے اپنے آپ کو پریزنٹ نہیں کر سکیں گے دنیا کے آگے, اپنے ریلیجن کو پریزنٹ نہیں کر سکیں گے جو ہمارے لیے کرنا ضروری ہے. اس کی وجہ سے کنفیوژنز جنریٹ ہوں گی. اور اس کی ریزن کیا ہوگی؟ ریزن کیا ہے کہ ہم کیوں نہیں کر سکتے رائٹ اینڈ بگر کوشچنز؟ I'll raise 2 points and I'll be raising a question for all of the participants کہ اس پر بھی ضرور اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو شیئر کریں. ایک تو ہوں گے ہمارے ایموشنل ایشوز. ہم اپنے ریلیجن پہ, اپنے آپ پہ وی آر ناٹ کانفیڈنٹ انف. وی آر ناٹ ٹیکنگ آور ریلیجن کہ ہمیں اس پہ اتنا اعتبار ہو, ہمیں اپنی کتاب پر اتنا اعتبار ہو کہ ہم اس کو ڈنکے کی چوٹ پر کہیں کہ ہاں یہ ہماری کتاب میں لکھا ہوا ہے تو دیٹس اے فائنل. ہم اس کو اپنے لیے بھی ایک فائنل ورڈکٹ نہیں سمجھ رہے, تو ظاہر ہے ہم اس کو دنیا کے سامنے کیسے بات کریں گے, ہم کیسے دنیا پہ سوال اٹھائیں گے؟ کیونکہ ہم سوال اٹھائیں گے تو ہم پر بھی سوال ہوگا. وی مسٹ نو دا آنسرز فار آور سیلوز. تو اس کے علاوہ اور جو بھی ریزنز آپ لوگ فیل کرتے ہیں کہ کیوں ہم یہ نہیں کریں, بیکاز وی آر آل ہیئر ود دا انٹینٹ کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں, بٹ وٹ آر دا ریزنز دیٹ وی آر ناٹ ڈوئنگ دس, یا ہم اس کو اس لیول پر نہیں کر رہے جو ہم سے ہمارا دین اور ہمارا رب ہم سے ڈیمانڈ کر رہا ہے. تو پلیز اس چیز کو ضرور مینشن کیجیے گا اپنی باتوں میں, اور اس پہ سوچیے گا اور شیئر کیجیے گا. It's all from my side. I hope میں نے اپنی بات اور اپنا کنٹینٹ آپ لوگوں تک ٹھیک سے پریزنٹ کر دیا ہوگا. Thank you so much everyone. Thank you so much for your patience. اللہ حافظ. ماما پلیز اسٹے آن لائن, مطلب انمیوٹ جی رکھیے گا اپنے آپ کو. یا جی سو بالکل بالکل. پلیز ایوری ون, اگر آپ لوگوں کے پاس سوال ہے تو آپ اس وقت ہینڈ ریز کر سکتے ہیں, بیکاز آئی نو. پلیز ہینڈ ریز کیجیے اگر آپ کے پاس اماما کے لیے کوئی سوال ہے. ان دا مین وائل آئی جسٹ گیو یو فیڈ بیک. یور پریزنٹیشن واز ونڈرفل اماما. I think your Thank you tonality, so your delivery was very good, mashallah. The only lack here right now was visual interest. That is, اگر آپ کے پاس ایک presentation ہوتی, یہ صرف pointers ہوتے ہیں, and this is for everyone who's listening in. اگر آپ لوگ کے پاس جی پوری presentation نہیں دی ہے, PPT نہیں دی ہے, just written these points on a slide or something like that would create a visual interest and will keep people hooked. So visually بہت important ہوتا ہے کہ لوگ آپ کی بات کو ہر طرح سے perceive کر رہے ہوں. I think you made very relatable points. Excellent. Day to day life میں کس طرح سے اس کو implement کیا جا سکتا ہے, ہمارے کیا consequences ہیں, and I loved it, mashallah. The only feedback would be that next time جب آپ لوگوں کا group present کرے تو make sure that you do have a visual interest so that everyone is انشاءاللہ really انشاءاللہ. listening to it intently. I see a hand raised, so I'll see کس نے, شہریار نے hand raised کیا. شہریار پلیز اگر آپ کے پاس کوئی question ہے تو precise رکھیے گا so that we can carry on. And you can unmute yourself, شہریار مرزا. Do you have a question, شہریار؟ جی میرا ایک کوشچن تو یہ ہے کہ جیسے کہ انہوں نے ورٹیکل اور ڈفرینٹ ویز میں ہمارے کوشچن جو ہم ریز کرتے ہیں اس کے بارے میں بات تو کی ہے. بہت سے کیا کہتے ہیں ایسے میٹر بھی ہیں, جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ ہمیں قرآن کو اپنے اوپر اپلائی کرنا ہے یا اس میں سے سلوشن اپنے لیے نکالنے ہیں. تو پرسنلی تو چلو اگر ہم کہیں جیسے ہم ایک گروپ سے اٹیچ ہو گئے اور ہم نے مطلب تھوڑا سا اپنی ذات کے لیے کام کرنا شروع کر دیا اور پھر ارد گرد, لیکن جو ایٹماسفیئر بن رہا ہے جس میں ہم بہت زیادہ پھنسے ہوئے ہیں اپنے جنریشنز کے ساتھ میٹرز میں, اس آپ کی ذاتی یہ نالج, آپ کا اپنی گرومنگ, اس وقت جب آپ کو بہت دیر بعد سمجھ آتی ہے بہت ساری چیزوں کی, جب آپ کے بچے بھی بڑے ہو گئے ہوتے ہیں, تو پھر وہ کیسے آپ کی ارد گرد یا آپ کے حلقے کے لیے وہ ہیلپ فل ہوتے ہیں. جزاک اللہ خیر, thank you for asking that question. جی ماما. جی میرے خیال میں جس ایج گروپ کے بارے میں یہ بات کر رہی ہیں, دیکھیں اس وقت جو ہو چکا ہے وہ تو ہو چکا ہے نا. اب اگر ہم اسی کو سوچتے رہیں گے تو پھر ہم آگے تو نہیں بڑھ سکتے. ہاں یہ آپ کی بات کہ آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو, جس وقت بچے بھی بڑے ہو چکے ہیں, کیونکہ بچے ہمارے لیے سب سے آسان ہوتے ہیں نا ٹیون کرنے کے لیے, تو جب بچے بھی بڑے ہو چکے ہیں, ارد گرد کا ماحول بھی ایک
सर्टेन माइंडसेट में आ चुका हुआ है, तो देखें उस वक्त आपके पास सबसे बड़ा हथियार है दुआ, और दूसरा बड़ा हथियार है कन्विंसिंग पावर. आपको जब हक समझ में आ गया तो ये अब आप पर लाजिम है कि आपने वो आगे पहुंचाना है. उसमें आपके पास ये 2 टूल्स हैं, तो इंशाल्लाह और आपकी इंटेंशन है, जाहिर है आपकी इंटेंशन है तो आप ये करना चाह रही हैं ना. जब ये 3 चीजें हैं तो अल्लाह को तो सब पता है ना. अल्लाह ने तो ये कहा है कि अगर पहले कोई गलती हो गई और उसके बाद चाहे हम यही अपने उसमें देख लें कि हमने कुरान को उस तरह अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनाया. जिंदगी में जब भी हमने ये रियलाइज कर लिया और हमने उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लिया और हमने अल्लाह से हम जुड़ गए, तो अल्लाह तो हमारी पिछली सब नेकियों में बदलने वाला है. तो इसलिए अल्लाह से पूरी उम्मीद रखिए और दुआओं पे जोर रखिए. दूसरों का दिल अल्लाह की उंगलियों के दरमियान है, हम तो उसमें कुछ नहीं कर सकते. वो चाहे हमारी अपनी औलाद हो, वो चाहे हम खुद हों, वो भी तो अल्लाह ने ही हमें इस तरफ मोड़ा ना. तो बस दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमारे इर्द गिर्द लोगों के दिल भी उसी तरह से अपनी तरफ मोड़ लें, और अपनी कन्विंसिंग पावर, अपनी तरफ से हाथ नहीं उठाना, अपनी तरफ से ये नहीं सोचना कि अब मैं क्या कर सकती हूँ. आखिरी सांस तक अपनी कन्विंसिंग पावर्स, और वो वैसी कन्विंसिंग पावर्स जैसी हमें सीरा से मिलती हैं. टॉन्ट नहीं करें, एतराज नहीं करें, तंज नहीं करें. आपके मुंह से कोई ऐसी बात ना निकले जिसके वजह से कोई दूसरा इंसान आपकी खैर की बात ना सुनने को तैयार हो. अपने आप को इतना मीठा और इतना प्रेजेंटेबल और इतना दूसरों के लिए अपीलिंग बना लें, एक बफर जोन बना लें कि अगर कोई एक टर्म यूज होती है ना कि वर्बल वॉमिट भी अगर आप पे कर रहे हैं ना, कि अगर आप उसको दीन की बात बता रहे हैं और वो आगे से आपको बुरा भला कह रहा है, उसको आमतौर पे वर्बल वॉमिट के लिए इस्तेमाल होती है ना ये वाली टर्म, कि वो आप पे इस तरह से कर रहा है. तो अगर कोई बीमार हो और वो आप पर उल्टी कर दे, तो क्या आप उससे लड़ने लग जाएंगे? नहीं लड़ेंगे ना. आप कहेंगे यार ये इस वक्त बीमार है, मैं इससे क्या करूं, मैं तो इस वक्त इसकी मदद कर सकती हूँ मैक्सिमम. तो यही अप्रोच इस वक्त भी रखिए. अगर कोई आपसे दीन के मामले में बहस कर रहा है, आपको बुरा भला कह रहा है, तो यही सोचिए कि इस वक्त उसको समझ नहीं आ रही. उसके लिए भी दुआ कीजिए, अपने लिए भी दुआ कीजिए. आगे सब कुछ अल्लाह के हाथ में, इवेंचुअली सब अल्लाह ने करना है, हम किसी को नहीं बदल सकते. जज़ाकल्लाहु आई खैरन होप उमामा. देयर इज वन मोर हैंड रेज, तो मैं उनका भी सवाल, आई गेस अनीला ने हैंड रेज किया. आई एम सॉरी, उसके बाद में कोई नहीं दे सकूंगी क्वेश्चन प्रिसाइज रखिए. एंड अनीला, यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड यू कैन आस्क द क्वेश्चन. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम जैसे अस्सलाम. कि खान ने कहा कि अगर आपको हक समझ आ गया, अब मेरा क्वेश्चन ये है कि हक समझ में आ गया, ये हमें कौन बताएगा? जो हक है, जो बातिल है, उसमें डिफरेंस, लाइक कुरान है हमारे पास, नो डाउट एग्जाम्पल, बट उसकी डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस है डिफरेंट लोगों की. तो हमें कहाँ से पता चलेगा कि यस वी आर ऑन द राइट पाथ, हम हक पे हैं? ये कहाँ से हमें पता चलेगा? कैन आई आंसर? यस प्लीज. जी देखिए, मैंने अपनी लाइफ की स्ट्रगल से, क्योंकि मैंने डिफरेंट लोगों को पढ़ा, डिफरेंट लोगों को सुना, और मैं भी इस कंफ्यूजन में बहुत अरसा रही. इवेंचुअली जो चीज मुझे समझ में आई वो ये थी कि जब तक हम किसी दूसरे से समझेंगे ना, तब तक हम किसी दूसरे की नजर से देख रहे हैं. हमारी आंखें बंद है, कोई हमें हाथ पकड़ के लेके जा रहा है, वो हमें जिस भी रास्ते पर ले जाएगा हम चले जाएंगे, जब तक हम खुद अपनी आंखें नहीं खोलेंगे. मेरा एक तरीका है जो मैंने रिसेंटली शुरू किया है और मुझे उसमें बहुत सारे फायदे नजर आए, और मेरे लिए उसमें कुरान को समझना बहुत आसान हुआ. मैं अगर कोई आयत पढ़ना चाहती हूँ ना, उसमें स्पीड बहुत कम हो जाती है कुरान पढ़ने की, लेकिन अंडरस्टैंडिंग का लेवल बहुत बेहतर हो जाता है अल्लाह की मदद से. आप कोई आयत पढ़ रही हैं, आप उसके लिटरल मीनिंग्स गूगल कर लें, बेशक आप उसके लफ्जी मतलब निकालिए, ठीक है, और आप उससे फिर खुद समझने की कोशिश कीजिए, और साथ साथ सीरा पढ़ती रहिए, या गूगल कर लीजिए कि ये आयत किस दौर में नाजिल हुई थी. वो वाला वो एरा, वो वक्त, उस वक्त में होने वाले सीरा के वाकयात, उनको जहन में रखिए. आपको ऐसी ऐसी कुरान की परतें खुलती नजर आएंगी कि आप हैरान हो जाएंगी, और वो चीजें आपको शायद ही किसी तफसीर में मिलें. क्योंकि जाहिर है जब कोई तफसीर लिख रहा होता है ना, तो वो बहुत प्रिसाइज पॉइंट्स लिख रहा होता है, वो अपनी समझ के मुताबिक लिख रहा होता है, जो चीज उसको इम्पोर्टेंट लगती है वो लिखता है. हो सकता है मेरी और तफसीर लिखने वाले की जिंदगी में बहुत फर्क हो, मेरे लिए वो मसला बहुत बड़ा हो जो तफसीर लिखने वाले की नजर में एक
रीड बिटवीन द लाइंस वाली बात हो, कि वो उसको उस तरह से मेंशन ना करे, मेरे लिए वो बहुत बड़ा मामला हो। अगर हम इस तरह से कुरान को पढ़ेंगे ना तो हमें हक और बातिल नजर आ जाएगा। और एक और चीज, एक मसनून दुआ है, अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कम वर्जुकना इत्तिबा व अरिनल बातिला बातिलम वर्जुकना इज्तनाबा। इसको पढ़ती रहिए और अल्लाह से दुआ मांगती रहिए। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला मुझ पे हक वाज़े कर दे और मुझे हक की पैरवी करने वाला बना, और मुझ पे बातिल को वाज़े कर दे और मुझे बातिल से बचने वाला बना। तो इंशाल्लाह देखिए, सब अल्लाह ने करना है, हमारी सिर्फ एफर्ट है। अल्लाह को हमारी एफर्ट्स नहीं चाहिए, लेकिन अल्लाह ने हमारी एफर्ट्स देखकर हमें उस मिकदार में ही देना है। तो बस हम अपनी एफर्ट करते रहेंगे तो इंशाल्लाह ताला हम पहुंच जाएंगे रास्ते पर, हम सही मंजिल पे पड़ जाएंगे इंशाल्लाह ताला। जज़ाकल्लाह खैरन, थैंक यू सो मच उमामा, इट वाज अ वेरी डीप आपने जवाब भी दिया, जज़ाकल्लाह खैरन। मेरा एक सिर्फ ये पॉइंट यहाँ पे होगा कि हर सवाल का जवाब उसकी तहकीक में है, तो तहकीक कीजिए और सवाल उठाना ज़रूरी है। हर चीज़ पे सवाल उठाइए और फिर उसकी तहकीक कीजिए। जब इंसान नेकनियती से किसी चीज़ की तहकीक करता है तो उसके पास जवाब आने लगते हैं। Read comparative studies is very important, and critical analysis is very important, and that's where you will find your answers inshallah. और हक obviously वाज़े हो जाता है जिस तरह से मामा ने कहा। एक announcement मैं करूँगी। I do not see, let me check again, I do not see one of the groups जिन्होंने अभी तक हैंड रेज नहीं किया है। तो अगर अभी आप कंफ्यूज्ड हैं तो C172, आपके पास से अभी तक किसी ने हैंड रेज नहीं किया हुआ है और उन्होंने अपना टीएल नेम और आईडी नहीं मेंशन किया है, तो प्लीज अगर आप आज प्रेजेंट कर रहे हैं C172, तो प्लीज अपने कैप्टन आईडी और अपने टीएल आईडी के साथ अपने आप को रीनेम कीजिए और हैंड रेज कीजिए, बिकॉज आई कैन नॉट सी यू इन द हैंड रेज वाली लिस्ट में। हो सकता है आप यहाँ पे मौजूद हो लेकिन आपने अभी तक अपना हैंड रेज नहीं किया, हो सकता है आप मौजूद हो और आपने अपने आप को रीनेम नहीं किया, तो प्लीज रीनेम करके हैंड रेज कीजिए सो दैट आपकी भी टर्न आ सके प्रेजेंटेशन देने के लिए। Next group will be C117. Ali Raza. जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अली, आपको पीपीटी शेयर करनी है? जी, स्क्रीन शेयर चाहिए। जी, you're good to go now. Let me बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं स्टार्ट करूं जी? जी स्टार्ट हेलो, कीजिए। आई एम ऑडिबल? जी जी, yes you are. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Myself TL3 Ali Raza from C117 Marakmur। तो हमारा टॉपिक, जैसे कि आप सबको पता है कि 3 क्वेश्चंस हैं। दैट इज, व्हाट डू यू नो अबाउट वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल क्वेश्चन? Number 2 is, what are the right questions? And number 3, explain the consequences of not asking the right questions. So talking about the right question, मैं ये सोच रहा था कि right question तो ये बनता है कि ये 3 open ended question 3 मिनट में कैसे प्रेजेंट हो। ये मैं 2 दिन सोचता रहा हूँ, फिर मैंने कोशिश की है कि चलें कोई कुछ करके देखते हैं कि शायद कुछ हो ही जाए। तो फिर मैंने कोशिश की है और इसको प्रिपेयर करने की कोशिश की है। टाइम बहुत कम है लेकिन मैं कोशिश करूंगा मैं अपनी बात जो है वो कन्वे कर सकूं। सो टॉकिंग अबाउट द क्वेश्चंस, हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से कि सबसे पहले तो हमें इसका कॉन्टेक्स्ट, अगर हम किसी भी टॉपिक के ऊपर जा रहे हैं, मतलब पहले टॉपिक को स्पेसिफाई करना पड़ेगा। मतलब आप कुरान में सर्च कर रहे हैं, आप हदीस में सर्च कर रहे हैं, आप बच्चे से बात कर रहे हैं, आप इन्वेस्टिगेटिंग जर्नलिज्म कर रहे हैं, आपको बैकग्राउंड जब स्पेसिफाई होगा तो फिर आपको पता चलेगा कि राइट क्वेश्चन क्या हैं, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल क्वेश्चन कौन से हैं, और राइट क्वेश्चन मैंने कैसे पूछना है। मतलब आप पहले अपने आप को डिफाइन करेंगे, एक लिमिट में लेके आएंगे, क्योंकि बहुत बड़ी चीज है आस्किंग द राइट क्वेश्चन। हर कॉन्टेक्स्ट में ये डिफरेंट हो। अब मैं मिसाल देता हूँ कि
ہمارا اگر ہم ایک ہیومن کی بات کریں, ہیومن جو ہے وہ فرام بگننگ ٹو اینڈ یہ کمپلیکس ہوتا جاتا ہے. فار ایگزامپل ایک 3 سے 5 سال کا بچہ ہے, تو جب وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ کار لے کے دیں, اور یہی کوشچن جب ایک 20 سال کا بندہ کہتا ہے کہ مجھے یہ کار لینی ہے, تو آپ سمجھ سکتے ہیں, آپ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ دونوں کے مائنڈ میں الگ الگ چیزیں چل رہی ہوتی. تو ہیومن مائنڈ گوز فرام سمپل ٹو کمپلیکس. اس میں دوسری بات یہ ہے کہ ایک 3 سے 5 سال کا بچہ آپ کے خیال میں کتنے کوشچن پوچھتا ہوگا ایک دن میں؟ کیا کوئی ہے میرے ساتھ؟ ہیلو جی جی, ایک 3 سے 5 سال کا بچہ 65 کوشچن پوچھتا ہے ایک دن میں, اور میکسیمم کوشچن جو ہیں وہ وائی سے اسٹارٹ ہوتے ہیں. اور ایوریج 8 سے 41 سال کا جو بندہ ہے, ایوریج 8 ایئر کا جو بچہ ہے, وہ 41 کوشچن پوچھتا ہے ایک دن میں, اور وہ بھی وائی سے اسٹارٹ ہوتے ہیں. 8 سال کے بعد یہ کوشچن جو ہے وہ نیچے جانے شروع ہو جاتے ہیں, اور ایوریج 45 ایئرس تک ہم 6 کوشچن پر ڈے پہ آ جاتے ہیں, اور جو وہ زیادہ تر اسٹارٹ ہوتے ہیں ویئر سے اور ہاؤ سے. مطلب وائی کوشچنس جو ہیں یہ سمپل کوشچن ہیں, ویئر اور ہاؤ کوشچن جو ہیں یہ کمپلیکس کوشچن. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ 3 سے 5 سال کا بچہ, اس کو جب آپ کہیں گے بیٹا آپ یہ کار نہیں لے سکتے, وہ کہے گا کیوں نہیں لے سکتے. جب ایک 20 سال کا بچہ یہ کہے گا, یا 20 سال کا نوجوان کہے گا کہ یہ کار لینی ہے, تو وہ ویئر اور ہاؤ کوشچن کرے گا کہ میں کیسے لوں گا, میرے پاس پیسے نہیں ہیں, اور یہ ساری چیز. تو یہ ایک شارٹ سا انٹرو تھا کوشچنس کے بارے میں. میں نے اپنی لاسٹ پریزنٹیشن کو اور اس پریزنٹیشن کو ساتھ جوڑنے کی کوشش کی ہے. لاسٹ پریزنٹیشن واز انٹلیکچوئل وارفیئر, اور یہ اسی کی ایک سب کیٹیگری ہے جو کہ ہے آسکنگ دا رائٹ کوشچن. لاسٹ پریزنٹیشن میں بھی ایک بک میں نے ساتھ لکھی تھی کہ آپ اس بک کو پڑھیں. اس پریزنٹیشن میں بھی آسکنگ دا رائٹ کوشچن نیل براؤنی کی بک ہے, بہت اچھی بک ہے, آپ اس کو اسٹڈی کریں, آپ کا آئی کیو سے کافی زیادہ ریز ہوگا. رائٹ کوشچن افلا تاکلون, اور نیچے جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بندہ رائٹ کوشچن کر رہا ہے, اور جو اوپر لکھا ہے یہ رائٹ کوشچن. ایک رائٹ کوشچن میں نے پہلے آپ کو بتا دیا کہ 3 منٹ میں یہ ہم نے کیسے کرنا ہے. فارملی اب میں یہاں سے اسٹارٹ کرتا ہوں کہ ٹاسک 5 میں نے آپ کو بتا دیا, ہم اپنی لائف میں پیدا ہونے سے پہلے, اب میں کوشچنز کی امپورٹنس کے بارے میں بتا رہا ہوں, اور میں اب نیچے سے اوپر کی طرف جاؤں گا. ایکسپلین دی کانسیکوینسز آف ناٹ آسکنگ دا رائٹ کوشچن, میں پہلے اس کو کمیونیکیٹ کروں گا. تو ہمارے اس دنیا میں آنے سے پہلے ہم سے ایک سوال پوچھا گیا کہ الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اور اس کے بعد ہم اس دنیا میں آ گئے, ہم ایک ٹرانزٹ میں پہنچ گئے. اس دنیا میں سے پھر ہم نے چلے جانا ہے, اور پھر دوبارہ سے ہم سے یہی کوشچن دوسرے الفاظ میں پوچھا جانا ہے, من ربو کا. تو اب آپ دیکھیں کہ ہماری جو زندگی ہے, ہماری جو لائف ہے, یہ 2 کوشچن کے درمیان کا ٹرانزٹ ہے. اب ہم نے یہ جج کرنا ہے ان 2 کوشچن کے درمیان کا یہ جو ٹرانزٹ ہے, اس میں ہم نے کون سے کوشچن کرنے ہیں, وہ رائٹ کوشچن ہیں. ہوپ فلی مجھے یہ سمجھانا آ گیا ہے کہ کیا رائٹ کوشچن ہے, اور انشاءاللہ میں دعا کرتا ہوں کہ ہم سب رائٹ کوشچن نہ پوچھنے کے کانسیکوینسز نہیں بیئر کریں گے ہیئر آفٹر میں جا کے. سو یہ تو تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ میرے خیال سے میں نے دے دی کہ رائٹ کوشچنز کیا ہیں. وہ اب پورے سینیریو میں اب آپ کو سمجھ آئے گی کہ رائٹ کوشچن کیا ہے. اب وٹ آر دا رائٹ کوشچن؟ کیا یہ رائٹ کوشچن ہے کہ میرا فرقہ کیا ہے, یا یہ رائٹ کوشچن ہے کہ میں کون سے برانڈ کا جوتا پہنتا ہوں, یا یہ رائٹ کوشچن ہے کہ میں کس گھر میں رہتا ہوں, کس سوسائٹی میں رہتا ہوں, میری جاب کیا ہے, میرا بزنس کیا ہے, یا پھر یہ رائٹ کوشچن ہے کہ میں نے اسلام کے لیے کیا کیا ہے, یا کیا میں نے اس کتاب کو, قرآن کو سمجھا ہے جس کے بارے میں کسی کو کوئی شک نہیں, کیا میں نے قرآن کو اسی طرح سے سمجھا ہے جس طرح سے میں نے پریپ کلاس سے لے کے اور MBBS اور PhD اور پری انجینئرنگ تک میں نے جو ساری بکس جو ہیں وہ پڑھی ہیں اور سمجھی ہیں, کیا اسی امپورٹنس سے میں نے قرآن کو پڑھا اور سمجھا ہے؟ کیونکہ یہ تو انسان کا انسٹرکشن مینول ہے نا. تو
अगर आपके इस सवाल का आंसर यस है तो फिर आपको परसेंटेज देखनी होगी कि अच्छा अगर आप कुरान को समझ रहे हैं और उसके ऊपर अमल कर रहे हैं तो कितने परसेंट कर रहे हैं, 2%, 5%, 10%, 50%, 100%। फिर इस परसेंटेज को बढ़ाने की कोशिश करें। अगर इस क्वेश्चन का आंसर नो है तो फिर भी आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आज हमें वो मौका मिल गया है कि हमने ये कंक्लूड कर लिया है कि हमने आज से सही क्वेश्चन पूछना शुरू करना है अपने आप से। सबसे पहले तो अपने आप से करना है ना, फिर किसी और से करना है। तो आप आज से स्टार्ट करें और इसके ऊपर आज से मेहनत करनी शुरू करें। आखिर पे व्हाट डू यू नो अबाउट हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल क्वेश्चन, ये हमारा पहला क्वेश्चन था जो कि मैं आखिर पे लेके जा रहा हूँ। तो हॉरिजॉन्टल क्वेश्चन वो होते हैं जो कि ओपन एंडेड और ब्रॉड क्वेश्चन होते हैं और वो डिटेल्ड रिस्पॉन्स चाह रहे होते हैं। वर्टिकल क्वेश्चन जैसे कि नाम से जाहिर है होरिजन फ्रॉम होरिजन से निकला है ना, होरिजन जैसे सुबह उफक जो होता है फजर के वक्त उसको होरिजन कहते हैं। तो अगर आप इस डायरेक्शन में जाएंगे किसी भी टॉपिक के वो हॉरिजॉन्टल क्वेश्चन है। वर्टिकल क्वेश्चन फ्रॉम टॉप टू बॉटम, यानी उसी क्वेश्चन को आप डीप डिग कर रहे हैं। मैंने इसकी एग्जांपल लिखी है आस्किंग अबाउट अ कार रेंटल सर्विस। अब अगर मेरी एक कार रेंटल सर्विस है और मैं इसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल क्वेश्चन करना चाहता हूं तो हॉरिजॉन्टल क्वेश्चन ये होगा, कैन यू डिस्क्राइब योर एक्सपीरियंस विद आवर सर्विस, प्लीज प्रोवाइड एज मच डिटेल यू कैन। तो ये हॉरिजॉन्टल क्वेश्चन, मैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जा रहा हूं। वर्टिकल क्वेश्चन क्या होगा? वर्टिकल क्वेश्चन ये होगा, प्लीज रेट अवर रेंटल सर्विस बिटवीन 1 to 5। तो अब ये आप देखें स्पेसिफिक आंसर और नंबर, तो ये जजमेंट करने के लिए आपको वर्टिकल क्वेश्चन जो है वो थोड़ी सी आसानी दे देता है। हॉरिजॉन्टल क्वेश्चन आपने तब पूछना है जब आपने किसी चीज की डीप डिगिंग करनी है, जब आपने कुछ बात निकलवानी है, उगलवानी है, वो आप हर कॉन्टेक्स्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्ट पे एक ये बड़े मशहूर साहब हैं आइंस्टाइन, वो कहते हैं कि अगर मेरे पास एक प्रॉब्लम हो और उसको सॉल्व करने के लिए मेरे पास 60 मिनट हो और मेरी जिंदगी उस क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड कर रही हो तो मैं 55 मिनट ये देखने में लगाऊंगा कि मैंने क्या क्वेश्चन पूछना है। तो ये इस बंदे की नजर में आस्किंग द राइट क्वेश्चन की इंपॉर्टेंस। और इसी तरह से कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं जो हमारे लिए है राइट क्वेश्चन। क्या लोगों को बुलाइयों का हुक्म देते हो और खुद अपने आप को भूल जाते हो बावजूद ये कि तुम किताब पढ़ते हो? क्या तुम्हें इतनी भी समझ नहीं? ये हमारे लिए है, हमें जो हम आलम फाजल नमाजी परहेजी जो बने हुए हैं, ये हमें अल्लाह मियां कहते हैं कि तुम लोगों को तो कहते हो तो खुद क्या करते फिरते हो। थैंक यू जी, दिस इज TL3 अली रजा साइनिंग ऑफ। जज़ाकल्लाह। वय्याकुम, थैंक यू सो मच, वेरी ब्यूटीफुल प्रेजेंटेशन। अच्छा, अब किसी के पास क्वेश्चंस हैं? अगर आपके पास क्वेश्चन है प्लीज रेज हैंड करें। नो क्वेश्चंस, ठीक है, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। Okay, Chat Summer. में check कर लेते हैं कोई question। Summer, अब Summer, you can unmute yourself, inshallah, ask your question. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा क्वेश्चन अली भाई से ये है कि क्या आप बता सकते हैं कि मतलब क्वेश्चन करने की जो हम ये टेक्निक सीख रहे हैं, ये हमें लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कोई भी नया कॉन्सेप्ट जब हम सीख रहे होते हैं तो उससे कौन सा लेवल है जो उसकी लिमिटेशन है, यानी कहाँ तक जाना है कि उससे आगे ओवरवेल्म ना हो जाए हम किसी भी चीज़ को लेके। क्या कोई इसकी कोई बॉर्डर लाइन है या ये अनलिमिटेड है, यानी कितनी लिमिट पे जाके मुझे होगा कि अब मैं ओवरवेल्म कर रहा हूँ इस चीज को लेके? इज देयर एनीथिंग लाइक दिस? हेलो जी, अली। अली, you can unmute yourself, या आपके लिए क्वेश्चन है? Do you want to answer? जी, पहले मैं अनम्यूट नहीं कर पा रहा था अपने आप को।
ٹائم کم ہونے کی وجہ سے میں نے پہلے ہی گلا کر دیا کہ میں کچھ چیزیں نہیں بتا سکتا. اصل میں آپ کو نا آسکنگ دا رائٹ کوسچن میں اس کو اسپیسیفائی کرنا, سب سے پہلے آپ نے کوسچن پوچھنے سے پہلے ہی اپنے اندر کلیئرٹی لے کے آنا, اور آپ نے یہ جج کرنا ہے کہ جس چیز کے بارے میں آپ کوسچن کہہ رہی ہیں اس چیز کے بارے میں آپ کا نالج کون سا ہے. لیول 1 پہ ہیں آپ, لیول 2 پہ ہیں, لیول 3 پہ ہیں. اس کو آپ گوگل کریں گے لیول 1 2 3 آپ کو پتا چل جائے گا. جب آپ کلیئرٹی کے ساتھ, یعنی کہ 95% پرابلم تبھی سالو ہو جاتا ہے جب آپ صحیح کوسچن پوچھ لیتے ہیں. ایک ڈاکٹر تھے جنہوں نے ویکسین بنائی, تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہر پرابلم کا آنسر پری ایگزسٹ کرتا ہے. آپ نے صرف صحیح سوال پوچھ کے وہ تالا کھولنا ہے, آپ نے اس کو, وہ اتنی دیر لگتی ہے. صحیح کوسچن پوچھنے میں آپ 90% ٹائم گزاریں اور اس کا آنسر نکالنے میں آپ کو انشاءاللہ 10% ٹائم لگے. جی, تو جن کی ہم ٹریننگ کر رہے ہیں, سپوز ہم آگے ٹریننگ دے رہے ہیں نا, ہم تو یہ لیول 1 2 3 یہ پہلے انالائز کریں گے. جس کو نہیں پتا وہ ہر چیز میں نا اوور ویلم کر لے گا اس چیز کو. آپ کو نہیں لگتا سائیکولوجیکلی یہ چیز ہیٹ کرے گی؟ آپ نے اس سے بڑے سوال تو پوچھنے ہی نہیں ہے نا, آپ نے اس سے ایک لائن کا کوسچن پوچھنا ہے. پوری بک پڑھ کے اس پوری نہیں, بک کو اس آپ کا کوسچن کرنے کی کمال یہ جو ہوگا کہ آپ ٹریننگ ایک لائن میں لے جائیں. اس کو جو کوسچن کرنے کی ٹریننگ دینی ہے نا, اس کے حوالے سے میں بات کر رہی ہوں کہ اس کو ہم کیسے سمجھائیں کہ اس کی کیا لمیٹیشن ہے, یا کہاں پہ اوور ویلمنگ یہ ہو جائے گا آپ کے لیے یہ کانسیپٹ. آپ پھر میوٹ ہو گئے علی. آپ گائیڈ کرتے ہیں لوگوں کو. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی غلط سوال پوچھ رہا ہے یا سم ٹائمس چیزیں ریلیٹڈ نہیں ہوتی ہیں, لوگوں کا مائنڈ ہر طرف جا رہا ہوتا ہے, ٹو مچ انفارمیشن مل جاتی ہے, اس کی وجہ سے بہت سارے صحیح غلط فضول سوال یہ سب پوچھ رہے ہوتے ہیں لوگ. تو آپ اس کو گائیڈ کریں گے, جن سے بھی آپ بات کر رہے ہیں ان کو سمجھانے کی کوشش کریں گے, ان کو ہیلپ کریں گے کہ صحیح سوال کی طرف لے کے آئیں انہیں. کیونکہ اگر آپ سے وہ کوئی سوال پوچھ رہا ہے تو موسٹ پروبیبلی آپ اس سے تھوڑے اوپر لیول پر ہوں گے, ہے نا. بہت پاسبل ہے کہ آپ ہیں اوپر لیول پر, یا نہیں بھی ہیں تو وہ کوشچن آپ کے لیے بھی فائدہ مند ہو سکتا ہے. تو آپ ساتھ بیٹھ کے اس شخص کو گائیڈ کریں گے کہ وہ ٹاپک پر آئے. بیسیکلی that's what it is. You come to the topic, come to the core. Inshallah. Make sense, Samar? Okay, jazakallah. I can also explain a bit, Samar. جو بینش کہنا چاہ رہی ہے نا, ان کا مطلب ہے کہ آپ نے لیڈنگ کوسچنس کی ہیلپ لینی ہے. کبھی کبھی جب ہم کسی کو کوئی چیز سمجھا رہے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اگلا بندہ صحیح کوسچن نہیں کر پا رہا, تو اس کو اس صحیح کوسچن کی طرف لانے کے لیے آپ اس سے 2-3 سوال پوچھتے ہو, لیڈ کرتے ہو آپ اس کو کہ وہ اس کی تھاٹ جو ہے نا اس کے دماغ میں وہ چیز آئے, اور وہ پھر صحیح جگہ پہ آ کے پھر صحیح کوسچن ہم سے کرے. ٹھیک ہے, آپ سمجھ رہی ہو؟ کلیئر ہوا ہے کچھ؟ جی لسننگ. جزاک اللہ. Okay, inshallah, let's move on to the next question. Haram? Haram, you can unmute yourself. Okay, let's move to Sayyida Sabah. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مجھے یہ معلوم کرنا تھا کہ حضرت خضر کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سفر کا جو واقعہ ہے جس میں وہ ان سے سوال پوچھتے ہیں اور وہ ان کو یہی جواب دیتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہ ابھی یعنی کہ ان کو صبر منع کر جواب نہیں دیتے وہ اس وقت, جیسے بچے کی دیوار تعمیر کرنا یا مچھلی کا زندہ ہو کے پانی میں چلے جانا خود راستہ تلاش کر کے. تو کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو سوال ہیں ہم ان کو کس اس میں لیں گے کہ انہوں نے جو حضرت خضر علیہ السلام سے سوال پوچھے راستے میں جو ان کا سفر رہا اس کو ہم کس اس میں لیتے ہیں؟ اگر آپ یہ پوچھ رہی ہیں کہ یہ ورٹیکل کوسچن تھے یا ہاریزونٹل کوسچن تھے, تو میرے خیال سے یہ
क्योंकि टू दी पॉइंट क्वेश्चन थे उनके, तो वो आप उनको वर्टिकल क्वेश्चन ही कहेंगे। अब ये वाकया बड़ा अजीबोगरीब है, मुझे भी बहुत फैसिनेट करता है, क्योंकि पैगंबर अपने दौर का सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट आदमी होता है। तो ये वाकया एक आना कि अल्लाह ताला ने उस पैगंबर को एक किस्म का उससे इंटेलिजेंट आदमी दिखाया, इसमें अल्लाह ताला की क्या, उसमें अल्लाह ताला क्या उनकी, मैं इससे बहुत ज्यादा खुद भी फैसिनेट होता हूँ कि ये वाकया कहीं और नहीं मिलता। मतलब कि किसी और पैगंबर को कोई ऐसा बंदा नहीं मिला कि जिसके पास देखने वाले को ये लग रहा है कि नॉलेज उस पैगंबर से ज्यादा है। लेकिन उसमें हकीकत ये थी, क्योंकि जो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम थे वो बेसिकली एक किस्म के टाइम ट्रैवलर थे, वो फॉरवर्ड वक्त में जाके वो चीजें देख के आए हुए थे, उनको पता था ये फ्यूचर में ये होना है। हजरत मूसा को उनका इदराक जो है वो नहीं था, क्योंकि वो एक अपनी टाइमलाइन में थे। ये मेरी थिंकिंग है इस बारे में। नहीं, लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सवालात को हम किस उसमें रखेंगे, किस ग्रुप में? जैसे अभी इससे पहले बात हो रही थी 2 पोल बन जाएंगे, और तो आप हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सवालों को हॉरिजॉन्टली लेंगे, वर्टिकल लेंगे? वर्टिकल क्वेश्चन है ना, वर्टिकल क्वेश्चन है, उन्होंने टू दी पॉइंट क्वेश्चन पूछे हैं ना। मतलब अगर वो पूछते हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से कि आपका इस बच्चे के बारे में क्या ख्याल है जी, तो ये एक क्वेश्चन ऐसा होता है, या एक्सप्लेन करें आप, तो ये उन्होंने तो पूछा आपने इसको क्यों मार दिया, तो इसका बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड देखें, जब उन्होंने आंसर भी दिए तो वो वन लाइनर आंसर थे तीनों बातों के। हाँ जी जी, बिल्कुल सही, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। Jazakallah khair. Okay, I'll take one more question. Usman, please go ahead. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आवाज आ रही है जी मेरी? बोलिए। जी आ रही है। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मेरा क्वेश्चन ये था कि टाइमिंग कैसे मैटर करती है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल और बिगर और राइट क्वेश्चन में? क्या टाइमिंग का कितना इफेक्ट आएगा? क्या टाइमिंग राइट क्वेश्चन को रॉन्ग क्वेश्चन बना सकती है? इसके बारे में आपका क्या ख्याल? अली रजा। जी ये तो 100% दुरुस्त बात है कि टाइमिंग ही तो सब कुछ है। टाइमिंग तो आपने देखनी है। अगर मतलब आप लेट्स से हम ऐसे कहते हैं कि आप रात को पूछें कि फजर की अजान अभी तक क्यों नहीं हुई, मतलब ये कोई इट डजंट मेक सेंस। आपको सही टाइम पे ही सही क्वेश्चन पूछना है, यही तो ट्रिक है, यही हम सीख रहे हैं। और ये सबसे पहला पॉइंट है, मतलब कि इस कैटेगरी में आने का सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपको जज करना है कि मैंने कौन सा सवाल कब पूछना है। And yes, you are right. Timing is very important. So हॉरिजॉन्टल में भी मैटर करती है टाइमिंग या नहीं करती? हॉरिजॉन्टल वर्टिकल तो बेसिकली एक टेक्निक है, आप किसी भी चीज को क्वेश्चन करने की एक टेक्निक है। मसलन जैसे मैंने रेंटल सर्विसेज के बारे में बताया कि अब एक रेंटल सर्विसेज है, उसके बारे में हॉरिजॉन्टल वर्टिकल मैंने दोनों टेक्निक्स इस्तेमाल करके बताई कि वर्टिकल में उन्होंने अपनी सर्विसेज को रेट करने के बारे में पूछा कि हम कितने अच्छे हैं और हम कितने बुरे हैं 1 से 5 तक। हॉरिजॉन्टल में उन्होंने अपनी सर्विस को इम्प्रूव करने के लिए कस्टमर फीडबैक लेने की कोशिश की। और कोई कहेगा कि जी आपके ड्राइवर अच्छे नहीं है, कोई कहेगा जी आपकी गाड़ी का एसी ठीक नहीं है, हर बंदे की मुख्तलिफ राय है। लेकिन जब आप ये पूछ रहे हैं कि 1 से 5 तक रेट करें, तो वो 1 से 5 तक के अलावा उसमें 6 नहीं आ सकता या उसमें 0 नहीं आ सकता। तो आप समझ रहे हैं मेरी बात। टाइमिंग का मेरा नहीं ख्याल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल का टाइमिंग से कोई लेना देना है, क्योंकि वो तो आप किसी एक टॉपिक को पकड़ के फिर उसमें से आप डीप डिगिंग कर रहे हैं। डीप डिगिंग करके आपने फिर राइट क्वेश्चन पे जाना। राइट क्वेश्चन आपने राइट टाइम पे पूछा। अच्छा, एनी क्वेश्चन कैन बी राइट और नॉट? मे बी यस, मे बी नॉट। कॉन्टेक्स्ट क्या है और क्वेश्चन क्या है। क्योंकि ये क्वेश्चन किया गया था कि राइट क्वेश्चन और रॉन्ग क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है। मींस के क्वेश्चन कोई भी रॉन्ग नहीं हो सकता। ये डिबेट थी कि नो क्वेश्चन कैन बी रॉन्ग। यस,
میں آپ کو بتا رہا ہوں کسی کانٹیکسٹ میں یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اب وہ اس کانٹیکسٹ کا ہمیں نہیں نا پتا وہ کس کانٹیکسٹ میں بات ہو رہی ہے. How do you define مطلب right? اگر میں یہ کہوں کہ میں آپ کوئی بندہ یہ کہے کہ بھائی جان میں چاند سے آیا ہوں اور آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ فلانی چیز ملتی ہے, تو آپ اس کو تو رائٹ کوسچن تو نہیں کہہ سکتے نا, وہ تو پھر جھوٹ ہی بول رہا بندہ. لیکن یہ کوشچن تو نہیں ہے کہ میں چاند سے آیا ہوں. نہیں, وہ پوچھے گا نا میں چاند سے آیا ہوں اور مجھے وہاں پہ مثلا دہی بلے بھی ملے ہیں. This is not like آپ سمجھ رہے ہیں, وہاں سے دہی بلے بھی ملتے ہیں, تمہاری زمین سے ملتے ہیں. نہیں, کوشچن تو نہ ہوا کہ میں وہاں سے آیا ہوں. کوشچن تو پھر نہیں, یہ کوشچن ہی ہے نا کہ آپ کی ارتھ سے ملتے ہیں, میں چاند پہ گیا تھا. نہیں, وہاں آپ پہ میں نے گئے دہی بلے تھے کھائے لیکن ہیں, میں آپ کی پوچھوں گا زمین سے کوشچن ملتے ہیں. آپ سے نا, لیکن کوشچن تو میں نے پوچھنا ہے کہ آپ چاند پہ کیسے گئے تھے, کیوں گئے تھے. تو دیز آر کوشچن. آپ تو جسٹ انفارمیشن دے رہے ہیں, پوچھنا میں نے. So how do you define right question کون سے ہیں؟ میں یہ کیونکہ میں زیادہ right question. So yeah, that's what he's saying, Right that question. اگر question irrelevant ہوگا تو وہ ٹائمنگ کے حساب سے رانگ کوشچن بن سکتا ہے, رائٹ. اور کوئی کوشچن بالکل ہی سینس نہیں بنا رہا, جیسے آپ بات کر رہے ہیں چاند کی, کہ آپ سے کوئی آ کے پوچھے کہ چاند پہ کوئی فلانی چیز ملتی ہے کہ نہیں, تو دیٹس اے رانگ کوشچن, دیٹس اے یوز لیس کوشچن, ٹائم ویسٹ کر رہا ہے آپ کا. میک سینس؟ اگر وہ انڈرسٹینڈنگ کی نیت سے پوچھ رہا ہو, انڈرسٹینڈنگ کی نیت سے آپ یہ پوچھیں کہ چاند پہ فلانی چیز ملتی ہے, تو یہ تو نہیں ہوا نا صحیح سے. نہیں, رائٹ کیسے I ہوا also کوشچن؟ want to add here, عثمان, ایک چیز آپ یہاں پہ یہ بھی دیکھو گے کہ رائٹ کویسچن میں آپ اپنے زیادہ بہتر جج کر سکتے ہو کہ آر یو آسکنگ دا رائٹ کویسچن. اس میں یہ چیز ہوتی ہے جب آپ نے کوئی کویسچن پوچھنا ہے, پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ہیو یو ڈن دا ریسرچ, ہیو یو ڈن یور اون ورک, آپ نے اپنا سارا کام اس کے اوپر کر لیا ہے, آپ ایک ڈیڈ اینڈ پہ آئے ہو, ناؤ یو آر ناٹ کنفیوزنگ اباؤٹ دیٹ. تب جب آپ کویسچن پوچھو گے تو وہ اٹ کین بی اے رائٹ کویسچن کہ آپ نے اپنی ریسرچ کی ہے, آپ کے پیچھے اوتھینٹک ڈیٹا ہے, آپ کانٹیکسٹ میں رہ کے بات کر رہے ہو. لیکن اگر آپ بغیر کوئی کویسچن دوسرا آپ نے بھی بولا تھا کہ اگر بچے کو آپ گائیڈ کرتے ہو, دیکھیں بچے کے کویسچن بہت سارے رائٹ ہوتے ہیں. دیکھیں ہاں, رائٹ کویسچن جو ہوتا ہے نا, سوری آمنہ میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, رائٹ کویسچن جو ہوتا ہے نا رائٹ پرسن سے کیا جا رہا ہوتا ہے. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ یہ سوال کس سے کر رہے ہیں. اگر آپ کسی ڈاکٹر سے جا کے پوچھیں گے کہ کون سا پودا لگاؤں جی کون سا موسم میں, تو یہ کوئی بے تکا ہی سوال ہوگا, آپ ان کا وقت بھی ضائع کریں گے, اپنا بھی وقت ضائع کریں گے. تو آپ نے صرف ٹائمنگ ہی نہیں دیکھنی ہے, آپ نے رائٹ سورس بھی دیکھنی ہے, ریسورس بھی دیکھنی ہے, اپنی انٹینشن بھی جج کرنی ہے, اپنی ریسرچ بھی پوری کرنی ہے, اس کے بعد پھر سوال کرنا ہے. ہم نیکسٹ کوشچن کی طرف چلتے ہیں. سوری بہت زیادہ اسٹال ہو گیا سوال. There are too many people who have answered that. Yeah, inshallah. Let's move on to the next question, and I'm going to ask Rumesa. Rumesa, آپ unmute کر لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. Please. میں یہ کوشچن میرا یہ ہے کہ ٹھیک ہے ہم لوگوں نے سیکھ لیا بہت اچھے سے کہ صحیح سوال کیا ہوتے ہیں, بڑے سوال کیا ہوتے ہیں. اب ایک مسلمان قوم کی حیثیت سے ہم لوگ کیسے اس کو پریکٹس کریں, کس طریقے سے ہم کلیکٹیولی بڑے کوشچنس کریں کہ ہم رائٹ سولوشنس تک پہنچ پائیں, ان کا کوئی امپیکٹ بھی ہو, کہ ہم نے صرف ڈسکس تو نہیں کرنا, کچھ پریکٹیکلی بھی تو کرنا ہے نا. That's my question. Can I answer? Yes, sure. دیکھیں, پریکٹیکل کرنے کے لیے ہی ہم یہ ٹریننگ لے رہے ہیں نا. آسکنگ دا رائٹ کویسچن ایک ٹریننگ ہے, انٹلیکچوئل وارفیئر ایک ٹریننگ ہے, کریٹیکل تھنکنگ ایک ٹریننگ ہے. یہ سارے ٹولز ہیں. یہ ٹولز پہلے ہم اپنی ٹریننگز پہ جائیں گے نا, اپنی ٹریننگز پہ جا کے اپنے آپ کو اس قابل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم ایک قوی مومن بننے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ حدیث کی بات ہے کہ قوی مومن ضعیف مومن سے بہتر ہے. تو قوی مطلب ایک ٹرینڈ مومن. آپ اپنے
دور کے مطابق صحابہ کیا تھے؟ اپنے دور کے مطابق بہترین جنگجو نہیں تھے؟ تو آپ کو بھی آج کے دور کے مطابق بہترین جنگجو بننا ہے نا. اس کا ایک بہت بڑا پارٹ انٹلیکچوئل وارفیئر ہے, جو یہ کیٹیگری اوپن نہیں ہے. پھر اس کے یہ سب کیٹیگری ہے. جب آپ اس کے اوپر عبور حاصل کر لیں گے تو پھر آپ بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ گھر میں آپ ایک ڈبیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جی 1 منٹ میں پھر الیبوریٹ کر دوں. آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے ساری, ہم انڈیویجول یہ سب کچھ سیکھ رہے ہیں نا, تو آپ یہ امیجن کریں کہ ہم سیکھ چکے ہیں سب کچھ, ہم نے بڑا سوال کرنا سیکھ لیا ہے, اور اب ہم نے اس کو پریکٹس کرنا ہے کلیکٹیولی کہ ایز اے نیشن ہم اپنی قوم کو اس طرف لے کر جائیں کہ ہم بڑے سوال کر کے پھر بڑے سولوشنز تک جائیں. تو وہ کون سا پلیٹ فارم ہے, ہم کس طریقے سے پوری قوم کو ایک سوال پر لا سکتے ہیں, یا کیسے اس چیز کو پریکٹس کر سکتے ہیں؟ نیشن کیسے بنتی ہے؟ نیشن کو آپ ڈیفائن کریں. نیشن میں ایک بندہ ہوتا ہے؟ نہیں. نیشن میں آپ کے اور میرے جیسے لوگ ہوتے ہیں نا. جب آپ کے اور میرے جیسے لوگوں کی, جب میری سوچ بدلے گی تو ہم کی سوچ بدل جائے گی نا. آپ نے صرف اپنے گھر والوں کو سمجھا لینا ہے, میں نے اپنے گھر والوں کو سمجھا لینا ہے, شہر نے اپنے گھر والوں کو سمجھا لینا ہے, ندیم نے اپنے گھر والوں کو سمجھانا ہے. تو یہ گھر والے جب سارے ایک محلے میں اکٹھے ہوں گے تو پھر اس طرح بنتے بنتے نیچے سے بلڈنگ بلاکس, خاندان کی بلاکس بنیں گی, تو پھر یہ ایک پورا معاشرہ بن جائے گا نا. ہم نے صرف اپنے آپ کو چینج کرنا ہے. ہم 25 کروڑ نے اپنے آپ کو چینج کرنا ہے, معاشرہ خود بخود ہی چینج ہو جائے گا. ہم سے میں تک کے سفر پہ جانا ہے. آپ کیا کر سکتی ہیں؟ آپ اپنے بچوں کو سمجھا سکتے, پیرنٹس کو سمجھا سکتی ہیں؟ شاید نہیں. بچوں کو سمجھا سکتی ہیں؟ یس آپ سمجھا سکتی ہیں. اس سے نہیں بھاگ سکتی ہیں. آپ بچوں کو ٹرین کر سکتی ہیں؟ یس آپ کر سکتی ہیں. آپ اپنے محلے والے کو کچھ کہہ سکتی ہیں؟ مے بی اور مے بی ناٹ. لیکن کم از کم جو جہاں پہ آپ کر سکتی ہیں آپ وہاں پہ اپنا پارٹ پلے کریں. اپنے بچے کو ایسا عالم بنا دیں, اپنے بچے کو ایسی چیز بنا دیں کہ دنیا اس سے مستفید ہو. کم از کم یہ تو آپ کر سکتے ہیں نا. بندوق لے کے ہم جنگ تو نہیں کر سکتے, کسی کو کچھ کہہ نہیں سکتے, لیکن آپ یہ ٹریننگ لے کے آپ اپنے بچے کے اوپر تو کام کر سکتے ہیں. اپنے بہن بھائیوں کے جو آپ کی سنتے ہیں آپ ان کے اوپر کام کر سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ برکت خود ہی ڈالتے ہیں. جب لوگ آپ کو صحیح کام کرتا دیکھتے ہیں آپ کی مخالفت کرتے ہیں, لیکن کچھ عرصے بعد وہ کہتے ہیں کہ نہیں یار یہ بندہ صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے, ہمیں اس کی بات سننی چاہیے. ہمیں اس کی سرکار نے کیا سرکار پہلے 23 سال صادق اور امین منوایا نا انہوں نے اپنے آپ کو, اس کے بعد پھر نبوت آئی نا. 40 سال لوگوں نے کہا, امانتیں بھی ان کے پاس. 40 سال بعد جب انہوں نے کہا کہ اچھا, سرکار نے بھی رائٹ کوشچن کیا ان سے کہ اگر میں کہوں کہ یہ پہاڑی کے پیچھے ایک لشکر ہے اور تم پہ حملہ کرنے والا ہے تو کیا کرو گے؟ تو انہوں نے ایک صحیح آنسر دیا. انہوں نے کہا ہم جنگ کی تیاری کریں گے, ہم دیکھیں گے نہیں کیا. تو انہوں نے کہا پھر میں کہتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور اس کی عبادت کرو. تو 3 بندے رہ گئے, باقی سارے بھاگ. صحیح. یہ حق جب آپ بولنا شروع کرتے ہیں تو آپ کے ساتھ یہ ہوتا ہے. اوکے, ایک سب کوشچن پوچھ لوں میں کہ جو ہم لوگ IMS میں بھی جتنے لوگ ہیں, ہم لوگ سیکھ رہے ہیں, ٹریننگ لے رہے ہیں, اور یہ سب ٹریننگ سے ہمارے دماغوں میں سوالات پیدا ہونا شروع ہو گئے ہیں, اور بڑے سوالات پیدا ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو وہ ہم کس طریقے سے ان بڑے سوالات کو کسی ایسے فورم پہ پہنچا سکیں جس سے ہماری بات پوری دنیا تک پہنچے, یا ہم اس سوال کا سولوشن حاصل کر سکیں. فار ایگزامپل میں نے Okay, hold on, wait. I'm going to pause here. بڑی سمپل بات ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں. اگر آپ کو لگتا ہے آپ کا رائٹ کوسچن ہے اور پوری دنیا آپ کا سوال سننے کے لیے تیار ہے تو YouTube پہ 1 منٹ کا کلپ بنائیں اور چڑھائیں. اگر وہ رائٹ کوسچن ہوگا تو دنیا سنے گی آپ کو. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. آپ کہیں کہ میں نے ایک فری انرجی سورس بنا لیا ہے جس سے پوری دنیا فری الیکٹریسٹی بنا سکتی ہے. آپ اتنی سی بات کر کے لگا دیں اور ساتھ تھوڑے سے ثبوت دے دیں, دیکھیں دنیا آپ کے پیچھے ہو جائے. یہی تو انٹلیکچوئل وارفیئر ہے نا جو ہم نے کر. بالکل, exactly. So basically what Ali Raza is saying کہ آپ backwards چلیں, ایک ہم کے بجائے میں پر آئیں. That was a very good point, mashallah. Okay, I'm going to take another question. Rumesa, can you put your hand down? You can lower your hand when you're done. Ahmed. Ahmed? Just a quick announcement. I am looking for group 172. مجھے آپ نظر نہیں آ رہے ہیں, آپ کا ہینڈ اپ نظر نہیں آ رہا ہے. تو اگر
آپ اپنا نام چینج کر کے ہینڈ ریز کریے پلیز, تو میں آپ کو کال آؤٹ کروں گی. یو آر دا نیکسٹ ٹو گو فار پریزنٹیشن. دوسری بات یہ کہ جو لوگ سوال پوچھ چکے ہیں پلیز اپنا ہینڈ لوور کر دیجیے. اور احمد آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کر کے سوال پوچھیے اپنا. تھینک یو. السلام علیکم. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہلو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی. السلام علیکم. ابھی تھوڑی دیر پہلے علی رضا جب ڈسکس کر رہے تھے کہ حضرت موسیٰ نے علیہ السلام نے جب سوال پوچھے تھے تو ان کے سوال ورٹیکل تھے ہاریزونٹل تھے, یہ ایک ڈبیٹ تھی. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ وہ سوال انہوں نے اس کی ٹائمنگ جو تھی وہ نہیں کی تھی؟ کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں جو حدیث فرمائی تھی وہ کچھ اس طرح ہی تھی نا کہ اگر حضرت موسیٰ کچھ اور دیر صبر کر لیتے نا تو بہت سے پردوں سے راز فاش ہو جاتا, یعنی کہ ہمیں بہت سی چیزوں کا پتہ لگ جاتا. تو یہ ضروری ہے کہ اس کی جو ٹائمنگ ہے حضرت موسیٰ کے ساتھ میں بھی یہ پرابلم آیا تھا اس وقت کہ وہ ٹائمنگ نہیں تھی ان کی ٹھیک سوال کرنے کی. جن کے ساتھ وہ جا رہے تھے حضرت خضر نے یہ شرط لگائی تھی نا کہ میرے ساتھ سفر کی شرط یہ ہے کہ آپ نے سوال کوئی نہیں کرتا. تو بیسیکلی تو وہ ٹائمنگ تو بعد میں آتی ہے, پہلے تو انہوں نے وہ رول بریک کیا نا کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ کو تب لے کے جاؤں گا جب آپ میرے سے کچھ پوچھیں گے نہیں, میں جو کر رہا ہوں آپ نے نہیں پوچھنا. تو سرکار کی حدیث یہ تھی کہ جہاں تک ان کو کہا گیا, حضرت موسیٰ کو جہاں تک صبر کرنے کا کہا گیا وہ وہاں تک صبر کرتے. ہو سکتا ہے آگے جا کے خضر کہتے کہ ہاں جی اب آپ میرے سے پوچھیں آپ نے کیا پوچھا. تو حدیث بھی اس کانٹیکسٹ میں یہ بھی ٹھیک ہے بات. ٹھیک. اوکے, لیٹس ٹیک نیکسٹ کوسچن. سائرہ جلیل, گروپ 172. I still don't see you. اوکے سائرہ جلیل, آپ اپنا سوال پوچھیے. سائرہ جلیل. اوکے, لاسٹ پرسن فریحہ کمل. Please go ahead, ask your question. السلام علیکم. وعلیکم میرا السلام. کوشچن یہ ہے کہ what if not getting the answer to our questions, like we are thinking کہ ہم جو پوچھ رہے ہیں that is the right question, but what if we are not getting the answers for our question? اس کو آپ اسپیسیفائی کریں, آپ وہ رائٹ کوسچن مجھے بتائیں کیا ہے. ہیلو جی, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی آپ کی آ رہی ہے. سائرہ اپنا آپ سے پوچھ رہے ہیں. Sarah or who was asking the question? I don't know. Okay. علی رضا آپ تھوڑا الیبوریٹ کر سکتے ہیں؟ آپ کے اگر کچھ سمجھ میں آ رہا ہے تو آپ جواب دے سکتے ہیں. ہاں جی, یہ ہوتا ہے کہ مطلب کہ آپ کو آپ کے کوشچن کے آنسر نہیں مل رہے, تو یہی تو ہم نے ڈھونڈنے ہیں. مطلب آپ اب یہی ہے نا, وہ کس کانٹیکسٹ میں بات کر رہی ہیں. مطلب کہ وہ اس کانٹیکسٹ میں بات کر رہی ہیں کہ مجھے میری چابی نہیں مل رہی, یا وہ اس کانٹیکسٹ میں بات کر رہی ہیں کہ مجھے اللہ تک جانے کا راستہ نہیں مل رہا نا. مطلب کہ کیسے میں اس کو آنسر کر سکتا ہوں جب مجھے کوشچن کا نہیں پتا ہے. ٹھیک. سو یہ ہے کہ اگر آپ کو اسلامک کانٹیکسٹ میں اگر آپ کو آپ کے آنسر نہیں مل رہے تو آپ بک کو اسٹڈی. آپ میوٹ ہو گئے دوبارہ سے. بٹ یس, دیٹس دا پوائنٹ, یو ہیو ٹو ڈگ ڈیپر.
جی آپ کو اور مزید پڑھنا ہوگا, مزید ریسرچ کرنی ہوگی, بیسیکلی یہ کرنا ہوگا تاکہ آپ کا سوال کا آپ کو جب تک جواب نہیں ملے گا. اگر آپ کا کوشچن آپ کا کوشچن آپ کو آنسر آپ کو خود نہیں مل رہا تو کسی ایسے سے پوچھیں جو آپ کا دل کہتا ہے کہ یہ آپ کو صحیح آنسر دے سکے گا. بالکل بالکل. لائک ہمارا دل جو ہے نا, اللہ تعالیٰ نے ایک ریڈار بنایا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دل کے ذریعے سے گائیڈ کرتے ہیں. تو دیٹس اے ویری گڈ پوائنٹ. اوکے, I'll take a few more questions because we have time, اس لیے میں اور questions لے رہی ہوں. محمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا یہ ایک کوشچن تھا کہ صحیح اور غلط سوالات کے بارے میں کیا علم کی بیس کے اوپر ہم اسے سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جس چیز کا آپ کو علم نہیں اس کے پیچھے مت پڑو. مطلب ہمیں جس چیز کا علم نہیں ہوتا ہے انسانوں میں کسی چیز کا, تو اس کی بیس کے اوپر صحیح اور غلط سوالوں کے بارے میں مطلب معلومات کی میرا بیس اس کے میں اوپر یہ ہوتا خیال ہے. ہے, جی اگر آپ کے پاس ایک چیز کا علم نہیں ہے نا تو پھر آپ رائٹ کوشچن ہی نہیں کر سکتے. مطلب جیسے آپ نے تھوڑا پہلے سا کہا تھا ڈیپ کہ دیکھ چاند کر کے تھوڑا بارے سا میں, کہ علم چاند لینا سے پڑے. آدمی آئے گا تو چاند سے کوئی آدمی آتا ہے وہاں یہ پکا ہوا ہے, مطلب اس کا ہمیں تو علم نہیں ہے نا. تو جب تک علم نہیں ہوگا تو اس کی بیس کے مطلب اوپر ہم آپ کے صحیح سامنے آپ کا ہمسایہ ہے, وہ آ کے آپ کو کہتا ہے کہ بھائی میں وہاں سے فروٹ چاٹ کھا کے آیا ہوں چاند پہ سے. مطلب وہ تو یہ ہے نا کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ یار یہ بندہ میرا ٹائم تو نہیں ضائع کر. میں ایک اور سوال اتنی پوچھنا آپ کو چاہوں گا. ججمنٹ لینی ہے نا. جی ایک اور سوال ہے, جو انٹلیکٹ ہے ہماری عقل, وہ کیسے ورک کرتی ہے؟ ایک سمپل ورڈ میں ہم اسے کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ کیا وہ علم اور آبزرویشن کی بیس کے اوپر کرے گی یا صرف آبزرویشن کے اوپر کرے گی؟ کہ مطلب ہم جو چیز ہماری پہنچ میں ہوگی تو ہم اسے سمجھ کے کریں میں گے. بات کر رہی ہوں, یہ آپ کا جو کوشچن ہے نا تھوڑا آؤٹ آف کانٹیکسٹ ہے, آپ یہاں پہ نوٹ کریں. اس ٹاپک پہ بھی بات نہیں ہو رہی, بٹ یس وی ول انشاءاللہ ڈو اے سیشن آن دس کہ عقل کس طرح کام کرتی ہے. اصل میں دینا بھی چاہے گا تو بہت لمبا ہوگا نا, اب یہ پورا ایک ٹاپک ہے جو ڈسکس کرنے والا ہے, یہ صرف ایک کوشچن نہیں ہے. کیونکہ ہم اصل میں وہ جنگ جو فکری جنگ ہے ہم اس کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے نا ہماری, تو میں اس لیے اسے ایڈ کرنا چاہ رہا تھا. ٹھیک ہے انشاءاللہ پھر another time when you have the chance, کیونکہ جب ٹاپک ڈسکس کیا جائے گا تب انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ آپ پھر سوال اٹھائیے گا, یا اپنا سوال you can write your question in the chat and پھر we can save it to find an answer. ٹھیک ہے. I can only tell you کہ we will inshallah are planning to do sessions around intellect or I would like to just take just a couple minutes. دو چیزوں کے, پہلی بات تو کوشچن آپ جو کوشچن مسلسل آ رہا ہے نا کہ کون سا کوشچن ہم پوچھیں کون سا نہیں پوچھیں, بگر کوشچن اسمال کوشچنس, کوشچن آپ کیوں پوچھتے ہیں؟ آپ اس لیے پوچھتے ہیں کیونکہ آپ کے اندر ایک کیوریاسٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس کیوریاسٹی کو سیٹسفائی کرنے کے لیے آپ کوشچن پوچھتے ہیں. اب اس کیوریاسٹی کو آپ نے ایز اے ٹول یوز کرنا ہے تو آپ نے وہ والا کوشچن پوچھنا ہے جس سے آپ کے پاس کوئی سولوشن آتا ہے. فار ایگزامپل آپ کنویں میں گر جائیں تو آپ اگر یہ سوچتے رہے کہ میں کیوں گرا ہوں کنویں میں, تو آپ نکل نہیں سکتے اس میں سے. آپ کا کوشچن ہی ہونا چاہیے کہ میں نکلوں کیسے اس میں سے. تو دیٹ شوڈ بی دا ٹارگیٹ آف دا کوشچن فرسٹ, کیونکہ اکیڈیمکلی جب لوگ کوشچنس پوچھتے, جو اکیڈیمکس میں ہوتے ہیں, جو ریسرچ کرتے ہیں, وہ ایک کوشچن کس بیس پہ پوچھتے ہیں, پہلے دیکھتے ہیں کہ اس کا آنسر کہیں ہو چکا یا نہیں, وہ یہ والی ریسرچ کرتے ہیں. وہ ریسرچز پڑھتے ہیں, اس کے بعد وہ دیکھتے ہیں کہ اس کوشچن کا آنسر اگر نہیں ہوا تو پھر میں اس کو پوچھوں اور پھر اس کے بارے میں مزید تحقیق کروں اور اس کو آنسر کرنے سے مجھے کیا فائدہ ہوگا. فار ایگزامپل اکثر ایتھیسٹ سے اور ان لوگوں سے بھی ایک کوشچن آتا ہے, لائک ڈفرنٹ کوشچنز آتے ہیں کہ جس کا کوئی, جیسے آپ کہہ رہے تھے نا کہ چاند پہ کیا ملتا ہے کیا نہیں ملتا, مے بی دیٹ از ایون اے بیٹر کوشچن دین کہ جی کین گاڈ کریٹ اے اسٹون وچ از سو ہیوی دیٹ ہی کین ناٹ لفٹ اٹ, یہ بھی ایک کوشچن, ایک کوشچن ہی ہے, بٹ اس کا کوئی فائدہ نہیں نا, اس کا کوئی آنسر, یہ پیراڈاکس ہو گیا, ٹھیک ہے نا. تو یہ پیراڈاکسیکل کوشچن, ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. کوشچن وہ ہو جس میں فائدہ ہو. اب وہ فائدہ ہوتا ہے یا تو آپ کا ذاتی فائدہ ہوتا ہے,
ٹھیک ہے نا, کہ یار یہ سوال میں پوچھوں گا تو ذاتی طور پہ مجھے اس سے فائدہ ملے گا, یا پھر آپ کا ٹارگٹ جو ہے اس سوال کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کا حل کرنا ہے, پوری دنیا کا حل کرنا ہے, محلے والوں کا حل کرنا ہے, اپنے خاندان والوں کا حل کرنا ہے. جتنا بڑا آپ کا سکوپ ہوتا جائے گا نا, اتنا ہی بڑا وہ کویسچن ہوتا جائے گا اگر اس سے کوئی بڑا سولوشن مل رہا ہے. فار ایگزامپل, کلائمیٹ چینج کو کس طرح سے ہم ٹیکل کریں, پوری دنیا کا مسئلہ ہے, پورے پلانٹ کا مسئلہ ہے, دیٹ از اے بگ کویسچن, رائٹ. اس میں پھر آپ ورٹیکلی جتنا بھی مختلف چیزوں میں ڈیپ جاتے جائیں گے, جاتے رہیں, تو وہ ورٹیکل اس کے وہ والے اینگلز ہے, ہاریزونٹلی. دوسرا جسٹ کوئک, خضر علیہ السلام کا جو واقعہ ہے نا, وہ خضر علیہ السلام کا واقعہ, دیٹ از اے ویری انٹائرلی ڈفرنٹ. ایک تو وہ سینیریو پورا ڈفرنٹ ہے, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام سے جب انہوں نے کہا تھا نا تم صبر نہیں کر سکو گے, دیٹ مینس کہ موسیٰ علیہ السلام واز ان اے ڈائمینشن, جس ڈائمینشن کے اندر ہم ٹائم میں بھی ٹریول کر رہے ہیں, تو ہمارے اوپر ٹائم کی کنسٹرینٹس ہیں. جب ٹائم کی کنسٹرینٹس ہوتی ہیں تو پھر صبر نہیں ہوتا انسان سے. آپ صبر تبھی لوز کرتے ہیں جب آپ کا ٹائم گیو اپ ہونے والا ہوتا ہے. تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام واز ان دا ٹائم ڈائمینشن اینڈ خضر علیہ السلام فروم ٹائم لیس ڈائمینشن, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کا اس لیے بتایا ہے. خضر علیہ السلام ہو گئے, آصف بن برخیہ, the guy who brought the throne of Sabah, and جو وہ تھا جو ذوالقرنین تھے, ذوالقرنین was the only one جن کو ججمنٹ کی بھی اجازت مل گئی تھی کہ آپ ججمنٹ کر سکتے ہو پلانٹ کے لوگوں کی. تو یہ وہ لوگ اللہ نے بتائے ہیں کہ انبیاء کے علاوہ بھی ایسے لوگ ہیں. اب وہ فرشتے ہیں, انسان ہیں, جو بھی ہیں, بندے ہیں اللہ کے, وہ ایسے لوگ ہیں, اور جس کی وجہ سے ہمیں اویئر ہونا چاہیے دجال کی طرف سے, دیٹ بیکاز دس از ان دس کانٹیکسٹ. اس کو دجال کے کانٹیکسٹ میں آپ کو دیکھنا چاہیے کہ وہ واقعہ انٹائرلی ڈفرنٹ تھا. ہی واز خضر علیہ السلام واز فرام انادر ڈائمینشن, جس میں آپ کو ٹائم لائن نظر آتی ہے, ٹھیک ہے. اور یہ ٹائم لائن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دکھائی گئی تھی معراج کے ٹائم پہ, فرام دا بگننگ ٹو دا اینڈ, تبھی ان کو نظر آتا تھا کہ دوزخ اور جنت میں کون ہے. تو دیٹس واقعہ ڈفرنٹ ہے. اباؤٹ دا کوسچنز, ایسک دا کوسچنز وچ ہیو اے سولوشن ہونا چاہیے ہمارے پاس اس کوسچن کا. یہ چھوٹے سا اس کیوریوسٹی کو آپ اس میں مت ویسٹ کریں کہ جی ہمارے پڑوس میں کیا چل رہا ہے, تو ہمارے خاندان میں کیا ہو رہا ہے. آپ اپنی کیوریوسٹی کو جب ان چیزوں سے سیٹسفائی کریں گے تو آپ کا انٹلیکٹ چھوٹا رہ جائے گا. انٹلیکٹ کو بڑھانے کے لیے اس کیوریوسٹی کو بڑھائیں تاکہ اس سے بڑے سوال جنم میں آئیں اور بڑے پرابلمس حل ہوں. تو دوز آر مائی 2 cents. Thank you. Jazakallah khair. Perfect response. Thank you so much. Let's move on to the next presentation. Group 163. Do you need the screen sharing? Yes, I do. Okay, you can share your screen now. Assalamu alaikum. Supply is here. Three group. Right and bigger questions. आपकी आवाज ब्रेक हो रही है. Vertical. अलीना वेट, आपकी आवाज ब्रेक हो रही है. मेरी आवाज अभी ठीक है? अभी आवाज बेहतर है जी, मगर आपका स्क्रीन अभी प्रेजेंटेशन नहीं नजर आ रही. Is it visible now? नहीं. स्क्रीन नजर आ रही है. अब आ रही है, स्क्रीन आ रही है, प्रेजेंटेशन नहीं आ रही. अब आ रही है. That's fine. थोड़ा स्लो है. But Abhik is asking. ड्रॉप हो गया. Alina? There. Internet problem था क्या अभी ठीक? Am I audible? Yes, you are. You want to go ahead without presentation? अभी क्या ये
विजिबल है मेरी प्रेजेंटेशन के नहीं? नहीं, प्रेजेंटेशन नहीं नजर आ रही है, मगर आपकी आवाज बेहतर है. आई थिंक वो इंटरनेट की वजह से स्लो हो रहा था शायद. ओके, नाउ आई कैन सी योर स्क्रीन. चलिए अब स्टार्ट करते हैं. हमारा टॉपिक द राइट एंड क्वेश्चंस क्या है इस पे बात करनी थी, लेकिन अभी पिछले क्वेश्चन आंसर सेशन काफी लंबी डिबेट हो चुकी है, सो आई थिंक आई शुड गो ऑन फ्रॉम दिस. सो इस प्रेजेंटेशन में अगर हम इस पे बात की इम्पोर्टेंट है तो राइट एंड तो आपकी लेवल कैसे यूज होगा? दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट आईक्यू लेवल, क्योंकि यही आप पर्सपेक्टिव बिल्ड करता है, ये आपका हॉरिजन जो है वो वास्ट करता है. विनेश प्लीज आप भी कहें. वो अलीना आपकी आवाज ना कट रही है, क्लियर कुछ आ नहीं रहा है, इसलिए आप अगर बोलेंगे भी तो मतलब फायदा नहीं होगा उस चीज का. तो थोड़ा सा ट्राई कर लें अपना माइक एडजस्ट करने की. डू वी हैव एनी अदर प्रेजेंटेशन? तब तक हम वो कर लेते हैं, उसके बाद ट्राई कर लेते हैं. I don't know, I cannot see 172. Okay, still not. Yeah. So that was the last presentation? Yeah. Oh, okay. क्या आप मुझे बता सकते हैं अभी आवाज ठीक है मेरी? Not very clear, but वो जब आप बोलना स्टार्ट करते हैं तो बीच में से कट जाता है. I guess नेट प्रॉब्लम है. चलिए जहाँ पे प्रॉब्लम हो आप मुझे बताइए. Again it's cutting. It's Again, cutting. Alina, it's very Really bad. वो it's breaking a lot. बिल्कुल समझ में नहीं आ रही बात. Give me a couple of minutes. मैं थोड़ा से ज्वाइन करूँगी. Okay. And I would say here कि सबको कहना चाहूँगी कि please be careful when you share screen. तो आपकी बैकग्राउंड पे किसकी पिक्चर लगी है, कोई मैसेज आ रहा है, योर एप्लीकेशंस, आपका कोई प्राइवेट डेटा उसके अंदर ना हो स्क्रीन शेयर करते हुए, तो प्लीज मेक श्योर दैट. Yes, because it's all recording, so और Yeah. भी ज़्यादा. Even if it's not तो वो प्राइवेट Yeah. डेटा. जो भी कैप्टन्स हैं इस वक्त हमारे पास, उनसे भी मैं कहूँगी कि जब भी आप प्रेजेंटेशन एक रिहर्सल कर लिया करें प्रेजेंटेशन की, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि हाउ द पर्सन इज गोइंग टू प्रेजेंट. ठीक है, तो जो चीज़ उसमें से आपने कट करनी होगी, ऐसे एडजस्ट करनी होगी, यू कैन. और यू कैन डू वन मोर थिंग, अगर आप स्क्रीन शेयर नहीं कर सकते तो प्रेजेंटेशन का जो PDF है वो हमें सेंड कर दिया करें. वी कैन शेयर द स्क्रीन, ये भी हो सकता है. इफ यू नो वन इज ऑन द लैपटॉप और आपको मोबाइल से ही शेयर करना पड़े तो. इन दैट सिनेरियो आमना हम अलाउ करते हैं कि एक ग्रुप से 2 लोग प्रेजेंटेशन में आ सकते हैं. एक अपनी स्क्रीन शेयरिंग कर ले जो भी लैपटॉप से आ रहे हैं, और फिर दूसरे भले ही प्रेजेंटेशन दे दें, बिकॉज हम लोग एज कोऑर्डिनेटर्स या मॉडरेटर्स हम लोग प्रेजेंटेशंस अपनी स्क्रीन पे नहीं लगाते हैं. ग्रुप्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपनी प्रेजेंटेशन खुद से लेकर आएं और फिर प्रेजेंट भी करें जूम के ऊपर. हम उनको स्क्रीन शेयरिंग का एडवांटेज दे देते हैं. ओके, ऑलराइट, ओके, आई डिडंट नो दैट. ठीक है, आप ग्रुप में से किसी और के साथ जो भी लैपटॉप से हो वो प्रेजेंटेशन शेयर कर ले और एक बंदा प्रेजेंट कर ले. बस एक दफा रिहर्सल अगर हो जाए ना आपकी तो काफी चीजें. अगर मोबाइल से भी करना है तो यू कैन एडजस्ट द सेटिंग्स और वो सब कुछ आप फिर एडजस्ट करके यू कैन शेयर द स्क्रीन. इट्स अ वेरी वैलिड पॉइंट कि आप लोग स्क्रीन अपनी रिहर्सल्स करके आए करें. उसमें आपको टाइम का आइडिया भी हो जाएगा कि आपकी प्रेजेंटेशन कितनी लेंथी है, और हम यूजुअली ओवर टाइम चली जाती हैं अभी आजकल प्रेजेंटेशंस, तो विद इन द टाइम फ्रेम भी रहेगा और आपको मौका मिलेगा कि आपकी फ्लुएंसी भी बढ़ जाएगी प्रेजेंटेशन में. डू वी हैव अलीना अगेन बैक? कनेक्टेड हैं तो देख लें. नो वी डोंट. और कोई क्वेश्चंस है तो वो ले लेते हैं तब तक. विनेश, ज़हर, आप लोग क्वेश्चंस ले लो तब तक, अगर वो नहीं आती है तो. I see her, Binish. You I see see her? Alina. Yeah. She's back. Yeah, you just come back. Alina?
Can you unmute? Okay. Yeah. So I hope, am I audible now? Yes, आपकी आवाज काफी बेहतर है. अच्छा, मैं स्लाइड्स बाद में शेयर कर दूंगी ताकि आप लोग उसे चला सकें. आई गेस कि वो मेरा फोन या इंटरनेट इतना पावरफुल नहीं है एट अ मोमेंट के दोनों काम हो सकें, राइट? ठीक है, बिल्कुल. ओके, सो हमारा टॉपिक है आस्किंग द राइट एंड बिगर क्वेश्चंस. तो इस चीज को ऑलरेडी डिस्कस किया जा चुका है लास्ट डिबेट में कि बिगर एंड राइट क्वेश्चंस क्या है. अब ये इम्पोर्टेंट क्यों है, हम इस पे बात करते हैं. ये हमारा ना सिर्फ ये हमारा आईक्यू लेवल रेज करते हैं, बल्कि हमारा ये हॉरिजन वास्ट करते हैं. ये आउट ऑफ बॉक्स सोचने की जो है उस तरफ जाते हैं. ये कि बल्कि हमारी जो एक वास्टनेस राइट क्वेश्चन से ही आती है. सो मेडिटेशन पे एक था पॉलिटिकल साइड जिसे मैंने डिस्क्राइब कर थी, तो मैं समराइज करती हूँ. जैसे हम पाकिस्तान एग्जांपल लेते हैं, इसमें राइट एंड बिगर क्वेश्चंस क्या होने चाहिए. पॉलिटिकल सिस्टम जो पूरा 1947 के जो हमारे लीडर्स हैं, तो हम देखेंगे दो, एक डिक्टेटरशिप का है, एक जो है वो डेमोक्रेसी भी है वो इसका. तो इससे हमारे क्या सवाल होने चाहिए थे. डिक्टेटर जब आता है तो वो कहता है ये पॉलिटिशियंस करप्ट थे, मैं रिएक्शंस करवाऊंगा, मैं इसलिए जो है ने आइन तोड़ दिया. और Alina, you're disconnected again. I think it's okay. हम इस presentation को फिलहाल जो है वो जाने देते हैं, because we've tried given a lot of time on this one. नहीं हो रहा है, so it's okay. अगर कोई और questions हैं तो सब लोग hand raise कर लेते हैं, फिर we'll just take questions. ठीक है Binish? ठीक है, इंशाल्लाह. Okay, so on the top is Umama. Umama, do you want to ask your question? जी, मेरे दो क्वेश्चंस हैं. एक क्वेश्चन ये है कि एक मतलब इनपुट भी है और उसमें क्वेश्चन भी है. जब हम ये बात कर रहे होते हैं कि व्हाट आर राइट क्वेश्चंस एंड व्हाट आर रॉन्ग क्वेश्चंस, तो इसमें जो मुझे समझ में आया, क्योंकि लास्ट वीक के डिस्कशन फोरम में भी ये एक मेन टॉपिक था, मुझे ये लग रहा है कि हम सिर्फ जो सवाल पूछने वाला है उसकी इंटेंशन इसमें एक मेन फैक्टर होगा कि क्वेश्चन ठीक है या गलत है, कि वो बदनीयती से पूछ रहा है जैसे बनी इसराइल ने पूछा, या वो इंसान अपनी कम इल्मी की वजह से या अपना फोकस क्लियर ना होने की वजह से या उस टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर ना होने की वजह से, उसका कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है, तो वो क्वेश्चन कर रहा है कि जिसकी वजह से जिससे क्वेश्चन किया जा रहा है उसको ये लग रहा है कि ये एक इररिलेवेंट बात है, या जिससे पूछा जा रहा है उसके पास उसका जवाब नहीं है, वो उसके लेवल से बड़ी बात है, या वो उसको बात समझ ही नहीं आ रही, वो उस क्वेश्चन को ही नहीं इम्प्रिहेंड कर पा रहा कि वो उसका जवाब देने के काबिल हो सके. तो ये सब फैक्टर्स बीच में काउंट इन होंगे. मतलब मैं सिर्फ इसलिए ये बात पूछ रही हूँ कि जब हम ये बात करते हैं ना कि इररिलेवेंट क्वेश्चन रॉन्ग क्वेश्चन हो जाएगा या वो उसकी टाइमिंग गलत होगी, तो वो उसका ये तो एक बहुत सब्जेक्टिव सी बात है ना. तो कौन इस चीज को जज करेगा कि ये क्वेश्चन राइट है या रॉन्ग है, सवाल पूछने वाला या जिससे सवाल किया जा रहा है वो. अगर सवाल पूछने वाले के लिए एक बात रेलेवेंट है, हो सकता है वो दूसरे के लिए रेलेवेंट ना हो. हर बंदे का अपना आईक्यू लेवल है, हर इंसान का अपना सोच का तरीका है, हर इंसान का अपना समझने का तरीका है. बहुत से लोग होते हैं कि वो पैरेलल बहुत सी चीजों को कनेक्ट करके उस चीज को समझ पाते हैं. बहुत से लोग होते हैं जो सिर्फ एक ही टॉपिक को इन डेप्थ, सिर्फ उसी एक वर्ड को इन डेप्थ समझ के ही वो चीज वो पिक कर पाते हैं. तो एक तो मैं ये समझना चाह रही हूँ, ये मुझे चीज क्लियर नहीं हो रही. और दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि वो है तो पिछले टास्क से रिलेटेड, लेकिन मुझे अभी तक मैंने बहुत ढूंढा लेकिन मुझे उसका जवाब नहीं मिल पा रहा. मैं इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन रेज कर रही हूँ. अगर वो आप लोगों को लगे कि इस मीटिंग से रिलेटेड नहीं है तो आप फिर मुझे बाद में जैसे भी पॉसिबल हो उसका जवाब दे दें. जो खुतबा हज्जतुल वदा का सवाल था कि क्या मैंने तुम तक हक पहुंचा दिया, is it a vertical question or it is a horizontal question? क्योंकि अगर हम अपने अकीदे की बुनियाद पर देखें तो it is a horizontal question. जाहिर है उसका आंसर
was yes, उसमें कोई डिबेट नहीं हो सकती. लेकिन अगर हम इसको सिर्फ एज अ क्वेश्चन स्टेटमेंट एक लीडर की या एक ऐसा इंसान जिसको लोग फॉलो कर रहे हैं उसकी एक स्टेटमेंट, उसका हम एक क्वेश्चन बिल्कुल आउटसाइडर होकर देखें, तो क्योंकि देखें हमने साथ साथ जो लोग थोड़ा एथियज्म की तरफ जा रहे हैं या जो दूसरे रिलीजन्स के लोग हैं, हमने उनको भी तो साथ साथ जस्टिफाई करना है ना. उनके अगर हम उनके एंगल से देख रहे हैं तो ये वर्टिकल क्वेश्चन में फॉल करेगा. डज इट नीड डेप्थ इन द आंसर कि हाँ आपने कितना हक अदा हो गया, हाँ हमें कितनी बात हम तक डिलीवर हो गई, क्या सिर्फ कुरान शरीयत, ये 2-3 चीजें ही हम इसमें डिस्कस करेंगे. मतलब मैं इस क्वेश्चन को समझना चाह रही हूँ ताकि इसको मैं एज अ प्रेसिडेंट अपने जहन में रख के और क्वेश्चंस को के लिए अपनी अंडरस्टैंडिंग बढ़ा सकूं. एक चीज और मैं इसमें ऐड करना चाह रही हूँ, अगर हम किसी एथियस्ट के क्वेश्चन को नीचा देख रहे हैं तो क्या वो हम अपने लेवल से नीचे जाके बात नहीं कर रहे, क्योंकि हम रिसेंटली अभी हमने देखा ना, इवन हमने साहिल भाई की बहुत सारी वीडियोस में देखा कि उन्होंने कैसे एथियज्म को फॉलो करने वाले लोगों के मुंह से निकलवा लिया कि हाँ अल्लाह एग्जिस्ट कर रहा है और हाँ अल्लाह ही सब चला रहा है. तो क्या हमें उन लोगों को छोड़ देना चाहिए ये सोचते हुए कि इनके इरेलेवेंट क्वेश्चन है और ये बात को ड्रैग कर रहे हैं, या हमें उनको कन्विंस करने की मैक्सिमम एफर्ट करनी चाहिए? थैंक यू. You're welcome. Okay, so do we have a presenter who wants to answer? Ali, are you still in the group? Ali, if you are in the group and you want to answer the question, please raise your hand and unmute yourself. Or any other presenter? Okay, I don't think Ali is here. Okay, so आपके बहुत सारे सवाल थे. Wasim, can you answer? Yes, basically. Please, go ahead. Yeah, so the question that I understand is yes, no question. आप इस मतलब जो मैंने आपको क्राइटेरिया बताया ना कि इज द क्वेश्चन सॉल्विंग अ प्रॉब्लम, चाहे वो किसी की तरफ से भी हो, ठीक है. एथिज्म का भी मैंने आपको सवाल बता दिया. फिर एथियस्ट इज आस्किंग कि जी कैन अ गॉड क्रिएट अ स्टोन व्हिच ही कैन नॉट लिफ्ट हिमसेल्फ, तो दैट इज अ पैराडॉक्सिकल क्वेश्चन. उसका कोई जवाब है नहीं और नहीं होता है. So you have to look at the question, what kind of question the person is asking. If it is solving a problem, even on that person, अगर उस शख्स के भी पर्सनल लेवल पे वो चीज उसको कोई फायदा दे सकती है, चाहे कि एथियस्ट अपने कंसर्न्स दूर करने आया है और वो कंसर्न्स दूर कर लेता है, एंड क्योंकि हमारे जिम्मे जो है वो मैसेज पहुंचाना है. हमारे जिम्मे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए नबी, हमने आपको इन पर दारोगा नहीं बनाकर भेजा, आपके जिम्मे इनको पहुंचा देना. पहुंचाने के बाद जो उनका अपना इंटेलेक्चुअल प्रोसेस होता है ना, इफ दोस पीपल, अगर उन्होंने वो सवाल इस वजह से पूछा है कि वो किसी प्रॉब्लम को अपनी सॉल्व करे, तो वो प्रॉब्लम उनकी सॉल्व हो जाएगी. अगर तो वो सवाल उन्होंने इसलिए पूछा है कि वो डीबंक करने की कोशिश करें या कोई ऐसे कोई पॉइंट लाने की कोशिश करें, तो देन इट वुड नेवर सॉल्व द प्रॉब्लम, ठीक है. तो उसका कोई फायदा नहीं होगा. या बट यस, एवरी क्वेश्चन इज इम्पोर्टेंट. आपको कुछ पता नहीं लगता किसकी तरफ से कौन सा सवाल आ जाए. बहुत से लोग होते हैं ग्रुप्स में, वो शाये बैठे होते हैं, बट दे हैव अ वेरी गुड इंटेलेक्ट. जब वो बोलने पे आते हैं, वो सिर्फ एक्सट्रोवर्ट्स नहीं होते, वो बोलते नहीं है. तो किसी की तरफ से किसी भी लम्हे ऐसा सवाल, क्योंकि ये हो चुका है मेरे साथ ग्रुप्स में से, ऐसे किस्म के जवाब या सवाल आते हैं ना कि विच एक्चुअली मेक्स मी थिंकिंग कि ये वाकई इस चीज पे सोचना चाहिए. तो हाँ, हर सवाल जरूरी है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन इज इट सॉल्विंग अ प्रॉब्लम और इट इज जस्ट अनदर डिबेट? तो फ्रॉम जस्ट अनदर डिबेट इज वेस्ट ऑफ टाइम, ठीक है. आप बैठ के अगर ये सोचते रहें कि जी सहाबा में से सबसे ज्यादा फजीलत किसकी थी, सबसे कम फजीलत किसकी थी, उसकी बेस पे हम जो दूसरों के साथ मुनाजरे करें, डिबेट करें, हाथ मतलब फिकही मसाइल और इस किस्म के मसाइल जो ऑलरेडी आंसर हो सकते हैं, दैट इज नॉट IMS. IMS इज इंटायरली डिफरेंट, कि हम लोग उस क्रिटिकल थिंकिंग को जो है वो दोबारा लेकर आए जो क्रिटिकल थिंकिंग इस्लाम के गोल्डन दौर में थी. एंड दोज वर हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब दज्जाल के बारे में जब जो सेशन हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो उनका क्वेश्चन था कि हमने करना क्या है. वो क्वेश्चन ये नहीं था कहाँ से आएगा, किधर से निकलेगा, किस शक्ल का होगा, कैसा होगा, नहीं. दोज वर आंसर्ड. करना क्या है, व्हाट वी हैव टू डू, व्हाट इज द सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम, दैट इज व्हाट द क्वेश्चन शुड एम एट. तो अगर कोई इस तरफ शुरू में नहीं भी आ रहा, यू कैन जस्ट स्टीयर इट
towards those questions, اور اس کی خود thought process اس کے اوپر build ہونی شروع ہو جائے گی. Yeah. اینڈ جیسے آپ نے پوچھا نا کہ یہ سوال پوچھنے والے کے سمجھ میں آئے گا یا جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ جج کرے گا کہ سوال صحیح ہے غلط ہے یا ڈریگ ہو رہا ہے. آئی تھنک اٹ اپلائز ٹو بوتھ. اسپیشلی جسے سوال کیا جا رہا ہے وہ تھوڑی ایسی پوزیشن میں ہوتا ہے کہ اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ سامنے والا اس کو صرف ڈریگ کر رہا ہے یا وہ واقعی سمجھنا چاہ رہا ہے بات کو. اگر تو کوئی سمجھنا چاہ رہا ہے, اگر آپ نے مجھ سے سوال پوچھا ہے اور مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ آپ کا جینوئن کوشچن ہے مگر میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے, then I should either guide you towards the right person or I should just simply say that I don't know, let's look it up together, let's do more research on it. And آپ دوسروں سے پوچھئے یا اس جگہ جائیے یا وہاں جائیے, یہ کتاب پڑھیے جو بھی ہے, اور آپ کو جواب ملے تو مجھے بھی بتائیے. اور دوسرا ایسا شخص جو صرف ڈریگ کر رہا ہے, وہ شخص آپ جس مومنٹ میں آپ پہچان جائیں یہ بات کہ آپ کو اگلا جو ہے وہ صرف ڈریگ کر رہا ہے, آپ کو گھما رہا ہے, صرف وقت ضائع ہو رہا ہے, you should be able to end that conversation very respectfully and politely. یہ it's a skill and we all need to learn that skill. And we all should be able to detect کہ کہاں کوئی سوال جو ہے وہ وقت ضائع کر رہا ہے. تو آپ کو جو ہے وہ آپ کو یہ آنا چاہیے کہ آپ اس جگہ اس کنورسیشن کو, اس ڈسکشن کو, اس آرگیومنٹ کو اسٹاپ کر سکیں ریسپیکٹفلی. Okay, I'm going to take the next question from Ammar. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میم میرے تقریباً 4-5 کوشچنز ہیں اور یہ فرسٹ ٹائم میں کوشچن کر رہا ہوں. ساحل الدین کی میں نے زوم میٹنگ سنی ہے تو یہ میرا فرسٹ ٹائم ہے مطلب کوشچن کرنا. تو یہ مطلب میں نے پوچھنا تھا کہ میں قرآن مجید مطلب سیکھنا چاہتا ہوں ایز اے مطلب کہ یہ ایک ویپن ہے مطلب بلیورز کا, کہ ہم باقی جو نان بلیورز ہیں چاہے اپنے مسلمان ہو کر بھی جو مطلب جن کا ایمان پختہ نہیں اور وہ دنیاوی مطلب ان میں گم ہوئے ہوئے ہیں اور وہ اس کو مطلب جو ہے جسٹیفائی کرتے ہیں اور ہمارا مقابلہ کرتے ہیں, مطلب جو بلیورز ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یار ہمیں سوال پوچھنا چاہیے اصل چیز. تو میم میں قرآن مجید سیکھنا چاہتا ہوں تو اس کے اندر سے ہم کیسے سائنٹیفک جو ہے نالج کو ہم اخذ کر سکتے ہیں, اور اس میں سے مطلب جیسے واقعات ہیں بہت انبیاء کے واقعات ہیں اس میں, اور تو ان سے ہمیں جیسے حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ تھا تو اس میں ہمیں مطلب ایک سبق دیا گیا ہے کہ مطلب جو ہے وقت سے مطلب پہلے مطلب سوال مطلب نہ کرو, مطلب جب تک کہ تم اس کو دیکھ نہ لو کہ کیا تو شاید تم مطلب غلط ہو, کہ مطلب جو ہے کہ میں غلط سوال جلد بازی میں مطلب سوال کرتا رہا اور مطلب جو کہ رزلٹ کچھ اور آیا. تو اور جیسے ذوالقرنین کا مطلب واقعہ ہے, تو اس سے میری اپنی زندگی میں کیسے مطلب جو ہے میں اس سے سبق حاصل کرتا ہوں. ذوالقرنین کا تو ایک واقعہ تھا جو کہ مطلب تخت والا جو مطلب وہ ایک سیکنڈ میں مطلب وہ ان کے سامنے آ گیا. تو اس سے مطلب یہ مطلب اس کو ہمیں ایکسیپٹ تو کرنا چاہیے, ظاہری بات ہے واقعات یہ سب سچے ہیں, مگر اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے مطلب اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمیں تو قرآن مجید کو مطلب وہ ایک قسم کا اپنی زندگیوں میں مطلب لے کر آنا ہے نا, کہ ہماری زندگیوں کا پارٹ بنے. تو قرآن مجید میں سے ہم کیسے مطلب نکال سکتے ہیں چیزیں جیسے ہم اپنی زندگی میں اس قرآن مجید کو مطلب امپلیمنٹ کریں. ٹھیک, تو جی ماشاء اللہ سمجھ گئے میں آپ کا کوشچن. ویری گڈ کوشچن اینڈ اے ویری بیسک کوشچن. ایوری بڈی شوڈ بی آسکنگ دس کوشچن ٹو دیم سیلفس. اور جب تک ہم یہ سوال نہیں پوچھیں گے تب تک قرآن ہماری زندگی کا حصہ نہیں بنے گا. کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ جب قرآن پڑھنا شروع کریں گے اس نیت کے ساتھ کہ مجھے اس علم سے اپنی زندگی بدلنی ہے, تو اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے کھول کے چیزیں دکھائیں گے آپ کی اپنی لائف میں بھی اور قرآن میں بھی, جس کو استعمال کر کے آپ نے اپنی لائف کو بدل دینا ہے. That's why it's a transformation book. Subhanallah. The way it changes you is when your heart is actually willing to receive it. جب آپ دل سے قرآن کو سمجھنا اور اپنانا چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے کھولے گا, عقل کے بھی, سمجھ کے بھی, انٹلیکٹ کے بھی, in all ways.
and that's how it works with everybody. So बहुत simple सी बात है, आपने जो example दी मूसा अलैहि सलाम और खिज़र की, simple life lessons from that is how to behave if you are a student of knowledge, how to behave as a teacher, how to be respectful, how to always know कि मैं जितना भी इल्म हासिल कर लूं कोई ना कोई मुझसे ऊपर होगा हमेशा. जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम को कनेक्ट किया एक ऐसे इंसान से कि उस वक्त के पैगंबर से पूछा गया कि आपसे ज़्यादा इल्म रखने वाला कोई है, तो उन्होंने कहा नहीं, कोई कौन हो सकता है, मैं पैगंबर हूँ, तो इस वक्त में तो मुझसे ज़्यादा इल्म कौन रखता होगा. तो अल्लाह ताला को वो बात पसंद नहीं आई. अल्लाह ताला ने फरमाया कि जाके इस शख्स से मिलो और सीखो उससे. तो आप इससे ह्यूमिलिटी भी सीखते हैं कि एज अ प्रॉफिट उन्होंने इस बात पे बुरा नहीं मनाया कि अल्लाह ताला ने उनको किसी और से सीखने के लिए कह दिया. उन्होंने इस बात को माइंड नहीं किया. ही वॉज हम्बल इनफ टू सीक फॉर ही वेंट ऑन अ जर्नी. बाकायदा जाके उन्होंने एक सफ़र तय किया है खिज़र से मिलने के लिए और उनसे मिलकर उनके साथ रहने की गुजारिश की. This is all humility you learn as a student and as a teacher. आपको it's huge. I mean, when I teach Surah Kahf and this incident in itself, that's my focus कि एक स्टूडेंट और टीचर का रिलेशनशिप कैसे होना चाहिए, एक स्टूडेंट ऑफ नॉलेज का इल्म की तरफ आपकी अप्रोच कैसी होनी चाहिए, ह्यूमिलिटी कितनी होनी चाहिए आपके अंदर. तो that's all what it is. आप अगर चाहते हैं कुरान से सीखना तो कुरान आपको खोल खोल के एक एक आयत आपको अपनी ज़िंदगी का एक अक्स नज़र आएगा उसके अंदर, और आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ मुझे क्या करना चाहिए. सूरह बकरा की शुरू की आयत में जब अल्लाह ताला जिक्र फरमा रहे हैं मुस्लिमीन का, मुनाफिकीन का एंड काफिरीन का, which category do you see yourself in? You have to you have to do that. You have to analyze yourself in the light of the Quran. So जब आप अल्लाह ताला की किताब को खोल के पढ़ेंगे और आपकी इंटेंशन ये होगी कि इससे मुझे अपनी ज़िंदगी सुधारनी है, मुझे अपना अमल बदलना है, Allah will make it possible for you. It will happen. Every single ayah will guide you, inshallah. Okay, inshallah, let's move on to the next question. Actually, I'll take a lady. Aisha? अस्सलामुअलैकुम. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह. सॉरी, आपने मुझे लेट अनम्यूट किया. मैंने एक्चुअली 8 के वाले क्वेश्चन का आंसर करना था. गिव मी 1 मिनट प्लीज. Okay, I'll take you back, inshallah, थोड़ी देर में. मदीहा? ओके, थैंक यू. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं ना काफी दिनों से ये सुन रही हूँ, इसमें कुछ लोग वो सवाल करते हैं ना कि कुफार मतलब या यहूदी कुछ ऐसे सवालात करते थे जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि इसका इतने सवाल नहीं करने हैं. तो वहां पे कुछ लोगों ने एग्जाम्पल्स दी कि एथियस्ट जो सवाल करते हैं वो मतलब इस किस्म के होते हैं कि राइट क्वेश्चंस नहीं होते. ठीक है, लेकिन मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि हमने तो यही IMS का पर्पस बनाया ना कि हमने ग्लोबली जो है ना सेपरेट करना है, इंटेलेक्चुअल वारफेयर हमने जो ग्लोबली करनी है. ठीक है, तो एथिज्म तो बहुत बिगेस्ट इस वक्त जो है ना एक इशू है, प्रॉब्लम है, और हमने उनको डील करना है. तो अगर हम ये कंसिडर करेंगे कि उनके क्वेश्चन जो हैं वो राइट नहीं है, वो बेतुके हैं, लाइक जिस तरह से छोटे बच्चे करते हैं कि अल्लाह कहाँ है नहीं है, कैसे बना है, इस तरह के वो क्वेश्चंस करते हैं. तो अगर हम उसको राइट नहीं समझेंगे तो फिर हम किस तरह से उनको डील करेंगे? Okay. Good question. Again, जो छोटा बच्चा सवाल करता है ना वो क्यूरियोसिटी की बेस पे करता है, वो सीखना चाह रहा होता है, वो समझना चाह रहा होता है. और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बड़े होकर भी ये सवाल करते हैं और इसी तरह से वो दीन की तरफ आते हैं, इस्लाम की तरफ आते हैं. कॉन्वर्ट्स एंड रिवर्ट्स, आई एम टॉकिंग अबाउट दोस पीपल. ये दिल की बात होती है. एक एथियस्ट अगर इस जिद में है कि वो किसी तरह ये साबित कर दे कि अल्लाह ताला एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो दैट्स
something we don't want to we don't want to nurture that. We don't want to waste our time in that. हाँ, atheist से debates होती है, yes, and it's in a controlled environment, but that debate is not to convince them. That debate is just to actually expose them, basically. That's what my take is on that. कि atheist से debate करने में, उनके questions के answers देने में कोई मसला नहीं है, लेकिन एक point पर आकर you will have to stop because they can also influence you. So you have to be strong enough. आपका अपना इल्म और आपकी अपनी समझ इतनी मजबूत होनी चाहिए कि आप उसका मुकाबला कर सकें. तो हर कोई तो एथियस्ट से वैसे भी डिबेट नहीं कर सकता, क्योंकि इट्स वेरी इजी टू गेट इन्फ्लुएंस्ड. आप खुद एक ऐसे सवालों के भंवर में, एक चक्कर में फंस जाएंगे कि आप खुद अपने ईमान को क्वेश्चन करना स्टार्ट कर देते हैं, which is dangerous. So that's where you don't want to go. So that's my take on it. Wasim, do you want to add something? Yeah. Yes. So talking to अभी atheism का एक और भी आया था. I do talk to atheists a lot, और उसमें atheists भी होते हैं और Christians वगैरह भी होते हैं. And I was talking to one about last week. We had a Zoom call. तो उसका क्वेश्चन, इनके कोई बड़े टारगेटेड क्वेश्चंस होते हैं. मैं उन एथियस्ट की बात कर रहा हूँ जो डीबंक करना चाहते हैं, वो नहीं जो सीखना चाहते हैं. And he asked me about the age of Sayyidina Aisha radhiyallahu ta'ala anha at marriage, right? मैंने उसे बगैर किसी आंसर दिया, I just asked him a question के when did you get married? तो उसने कहा I got married at 22. तो मैंने कहा well that's pretty young, but why not at 16 or 15? तो कहता है कि well the legal age of marriage is 18. तो मैंने कहा आप मुझे सिर्फ 18 के ऊपर सिर्फ ये बता दें कि 18 की जो आपकी बर्थडे की रात होती है, उस रात ऐसा कौन सा बायोलॉजिकल चेंज होता है कि when you are eligible for marriage at 18. I don't know who set that date. You come up with that answer to me. मैं आपको फिर आपके सवाल का भी जवाब दे दूंगा. And this is how you actually do that, because आपने किसी को जलील नहीं करना होता, किसी को वो नहीं करना होता. You just have to say कि भाई मेरी ये क्यूरियोसिटी है, according to what you are saying, that is my question. उसमें भी आप उनसे questions पूछते हैं. जब आप question पूछते हैं तो then that is you know when उनको भी एहसास होता है कि यार ये मैंने क्या पूछ लिया है. तो ये तो खैर एक अलग चीज हो गई. बट द थिंग इज के यस, एथियस्ट अगर आपसे इस वजह से बात पूछ रहे, हो सकता है उनके दिल को कोई बात लग जाए. तो क्वेश्चन इज नॉट, मैंने आपको रॉन्ग क्वेश्चन बता दी ना कि पैराडॉक्सिकल क्वेश्चन का कोई आंसर नहीं है. मतलब अल्लाह से पहले क्या था और क्रिएशन क्या थी, ये लंबी चौड़ी डिबेट्स हैं, इन पे डिबेट्स हो चुकी है. इफ यू वांट टू आंसर दैट, गो अहेड एंड डू दैट. इट्स नॉट, आप रिसर्च करें उसको, वो करें. लेकिन जो इंटेलेक्चुअल वॉरफेयर का मकसद है ना, कि उसकी वजह से जब एथियस्ट और सारे आपकी तरफ देखेंगे, वो ये है कि आर यू द प्रॉब्लम सॉल्वर और नॉट. आप सिर्फ लाहौर जाने का पता बताते हैं, या आप साथ में जेब में टिकट के पैसे भी रख देते हैं, टिकट भी बुक करा देते हैं. तो देन पीपल विल स्टार्ट कमिंग टू यू आस्किंग क्वेश्चंस. आपसे पूछेंगे कि भाई, उनको पता है कि देयर इज अ सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम. ऑटोमेटिकली वो लोग फिल्टर हो जाएंगे कि जिन्होंने डिबंक करना होगा, और वो लोग जो आपसे वाकई कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, दे विल स्टार्ट गैदरिंग अराउंड यू. So just make sure that you are solving that problem. If you cannot solve the problem, you can tell them, "Bhai, this question does not solve any problem," or let's find the answer. Honestly, इस बात से आपकी हमेशा इज्जत बढ़ेगी अगर आप कहेंगे कि जी मुझे अभी इसका आंसर नहीं पता, but I'll find it for you. इससे आपकी credibility बढ़ती है. Okay, Jazakallah khair. Thank you. Walaikum assalam. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. मैं सबके बातें सुनने के बाद, जी मुझे सबकी बातें सुनने के बाद मुझे मैंने जो वो निकाला है, इसका रिजल्ट वो ये है कि बड़ा सवाल वो हुआ, यानी कि हमारा बिगर क्वेश्चन वो गया जो हमें सोचने पे मजबूर कर देता है. और दूसरी मैंने जो बात एनालाइज की वो ये है कि सिर्फ Sayyida, let me pause you. I was going to call Mohammed Ramzan. Inshallah, unki turn hai. So after him, let me give you a chance. ठीक है? Thank you so much. Jazakallah khair for your patience. Ramzan, are you there? Ramzan, you can unmute yourself. Ji.
Hello ji. Okay. Some issue. So Omar, do you want to go next? السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میرا سوال یہ تھا کہ as we are living in the age of misinformation, so how we gonna differentiate that either the right questions are leading to the answers in the right direction? Like this is the time we can get a lot of information with a single click. Even on a simple topic, there are so many scholars who have written a lot of research جو کہ بہت کچھ لکھا ہوا ہے. So how we gonna differentiate that we're going into the right direction? Thank you. You're welcome. Again, we have to keep researching and we have to keep making dua. We have to keep asking Allah subhanahu wa ta'ala to be our guide. There is no other way around it. آپ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا constantly کرتے رہیں کہ یا اللہ تو مجھے ہدایت عطا فرما. اہدنا الصراط المستقیم. That's what we do. Every salah we say اہدنا الصراط المستقیم. And then research with this dua. Inshallah. And in the end, nothing is going to be perfect. Don't think کہ آپ کو کوئی ultimate perfect ایسا آنسر مل جائے گا کہ اس کے بعد کچھ اور پڑھنے کی لکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. It's never going to end. So you have to keep searching, inshallah. Okay, next question. Fatima. Fatima, you can unmute yourself. Assalamu alaikum. Walaikum Yeah, assalam. thank you. Jazakallah for giving me a chance. Actually یہ جو ایتھیزم پہ وہ بات کر رہے ہیں تو جب وہ میں ایک نان سینس کوسچن کا آنسر کرنا چاہوں گی جو میں نے آنسر کیا اور میرے شیخ نے مجھے بتایا بھی تھا. وہ یہ ہے کہ جب کوئی آپ سے پوچھے کہ اللہ سے پہلے کیا تھا تو اس سے کوسچن آسک کریں کہ کاؤنٹنگز میں 1 سے پہلے کیا ہے. 0 مینس نتھنگ. اس کے بعد کیا 1. جو خالق ہے اس کو کوئی کریٹ نہیں کرتا, وہ اٹ سیلف خود ہوتا ہے. اس سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا, اللہ سے پہلے کچھ بھی نہیں تھا. وہ خود ہی اپنی ذات میں مکمل ہے اور اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اسی نے ہر چیز کو بنایا ہے. اس کے بعد نمبر 1 2 3 کی کاؤنٹنگ نہیں ہے, اونلی 1 ہے. تو اٹ از اسٹریٹ فارورڈ کوسچن ہے, ان سے ڈائریکٹ یہ پوچھیں نمبرز میں کیا ہے 1 سے پہلے. اور سیکنڈ وہ بات پہلے کہہ رہے تھے رائٹ کوسچن کی, ہمیں کب کوسچن کرنا چاہیے. تو میرا اپنے گروپ میں بھی یہ فائنڈنگز ہوئی ہیں کہ جب ہم دکھتے ہیں تو بہت سے لوگ اس بات کو بھی سوچ کے پریشان ہو رہے ہوتے ہیں کہ ان کے مائنڈ میں کوئی کوسچن آ کیوں نہیں رہا. دے آر ویسٹنگ ٹائم ٹو تھنک فار کوسچن. تو میرا اس سے سجا ہے کہ ہمیں پہ اپنا کورس پڑھنا ہے. کورس کے جو ہمارا مینول آئے ہیں, جو اللہ نے ہمیں مینول دیا, ہم پہلے وہ پڑھیں. جب وہ مینول شروع کریں گے نا تب ہمارے مائنڈ میں کوسچن بھی آئیں گے. مائنڈ میں کوسچنز آئیں گے تو ہم ان کو فائنڈ کریں گے سیرت سے. جب ہم سیرہ پڑھیں گے اور جس کوسچن کا وہاں پہ بھی جواب نہیں ملے گا اس کو ہم فقہ میں فائنڈ کریں گے. فقہ میں بھی نہیں ملے گا تو ہمیں پھر قرآن نے اجتہاد کا حکم دیا, علماء کرام ہے, مفتی ہیں, ان سے آسک کر سکتے ہیں. پھر بھی آنسر نہیں آ رہا تو اب اللہ سے مدد آسک کریں, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو اس کی نیت کے مطابق ملتا ہے, اجر ملتا ہے جب ہماری انٹینشن. ٹھیک, thank you. Jazakallah khair for your response. I'm going to give a chance to Ramzan. Are you able to unmute yourself? آپ unmute کر پا رہے ہیں اپنے آپ کو اور سوال پوچھیے. Guys, please اگر آپ لوگ کے پاس کوئی سوال ہے تو سوال پوچھیے. Okay, حذیفہ. Huzaifah, you can unmute.
Okay, Farhan. Are you guys not able to unmute? क्या हो रहा है? वालेकुम अस्सलाम. वालेकुम अस्सलाम. जी जी. थोड़ा मेरा जो क्वेश्चन था वो थोड़ा मुख्तलिफ है इससे, इस चीज़ से, तो क्या मैं पूछ सकता हूँ? बेहतर होता है कि आप टॉपिक से रिलेटेड बात करते हैं. Why don't you type your question? आप ऐसे करिए चैट में लिख दीजिए अपना क्वेश्चन, ठीक है? जी Somebody will जज़ाकल्लाह. ask. नहीं वही आपको. Thank you. Okay, Azhar, Ahmed Azhar. Yes, please. आप सुन पा रहे हैं? जी. अच्छा, my question is about the right question. Is that because we are living in the age of misinformation, there's like with a single click you can get a lot of information, of valid information also. So how are we gonna differentiate that either we are going into the right direction, we are getting the right answers? आपने अभी अभी यही सवाल किया था अजहर. अभी Actually, आप I was ऑन हो. disconnected, so I was not able to hear the answer. So call आ गई थी. I'm really sorry for that. Okay, Okay, no so problem. Inshallah, so Yes. you can listen to the recording for this answer. है ना? You can. क्योंकि ये बहुत similar question है. We have been constantly answering the same question. So inshallah, you can listen to the recording. Okay, I'm going to give a chance to the lady, Shalu. Is that a lady? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मुझे ये क्वेश्चन पूछना है कि हम आम लड़कियां, जो घरों में आम लड़कियां हैं, वो खुद को कैसे स्ट्रॉन्ग बना सकती हैं, स्ट्रॉन्ग करें कि मेंटली भी और मेंटली, यानी कि हम बात कर सकें हक की बात, दीन के ऊपर जो बात हम कर सकें, तो हम खुद को कैसे स्ट्रॉन्ग बनाएं. हम बात नहीं कर पाती, बहुत सारी गलत चीजें जो हमारे इर्द गिर्द हो रही होती है, मगर हम चुप हो जाती हैं क्योंकि हमारी परवरिश ही इस तरीके से हुई होती है. तो कोई ऐसा आप मोटिवेशनल बात बताएं कि वो हमें स्ट्रॉन्ग करे. जज़ाकल्लाह. वही आती है. Okay, सबसे पहले तो इल्म प्लस अमल. सबसे पहले आप अपना इल्म में इजाफा कीजिए, ग्रो योरसेल्फ इन नॉलेज एंड देन इंक्रीज योरसेल्फ इन योर अमल. तो आपका इल्म जब तक आपके अमल में ट्रांसफर नहीं होगा तब तक आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आएगा. और उसके बाद छोटे से स्टार्ट कीजिए, छोटे से थोड़े थोड़े से स्टार्ट कीजिए. आप मे बी अगर आप रेडी नहीं है अपने भाई को या हस्बैंड को या फादर को फेस करने के लिए इन अ डिस्कशन, टॉक टू योर किड्स, talk to your friends, talk to your घर में आने वाली हेल्प से किसी को भी आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, उनसे बात कीजिए. सो आहिस्ता आहिस्ता यू विल बिल्ड ऑन इट. इट्स नॉट गोइंग टू हैपन इन ओवरनाइट. एकदम से कुछ नहीं होता, जादू से कुछ भी नहीं होता. तो आप सबसे पहले अपने इल्म को पुख्ता करें और इल्म के साथ अमल में पुख्तगी लेकर आएं और फिर आहिस्ता आहिस्ता शेयर करें लोगों के साथ. तो इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप, one day when you will look back, you know, 6 months from now, 1 year from now, जब आप पलट के अपनी लाइफ पे देखेंगी तो you will see that you have come far along. बहुत आगे पहुंच चुके होंगे इंशाल्लाह ताला. और इसी तरह से कॉन्फिडेंस आहिस्ता आहिस्ता बिल्ड होता है. ठीक है इंशाल्लाह. सो कीप वर्किंग ऑन इट. Ramzan, are you able to unmute? I saw you. Or did you go or not? All right, guys, while we are taking questions, comments Hello. में इधर जी 1 second. Comments में जो है वो link share कर दिया गया है feedback का. So please go ahead and fill the feedback form. It helps us improve the quality of the session. So I will highly encourage everybody कि आप लोग please जाके उस link पे click कीजिए और form को fill कीजिए. Thank you. Okay, Omar, do you want to go? Or Ramzan? Yes, Ramzan, please, you're on mute. Hello. Assalamu alaikum. जी, जी.
Assalamu alaikum. Umar, you're the last person. Please go ahead. Be quick. Yes. Inshallah. Yeah, the question is like this. You see, it's a revolutionary time right now, and the way we were brought up by our parents that time was quite different, and we can see that the change began in a decade or so. So ये fast revolutionized जो time अभी है, इसमें cope up करना कितना difficult हो रहा है if you take it from our home, from the perspective of nourishing our children to just giving them the wings to move out and adjust out in the outer world. उसके बाद वो challenges जितने भी हैं, and that to maintain their Muslim identity outside, because the world is a global kind of space right now, and you have the leverage to each and every part of the world. So, you know, when you're always worrying basically what's happening, what's going to happen, there's so many challenges, and there's always a kind of ambush around the Muslim one way or the other, because we believe in so much of the ethics. जैसा हमारा वो stand है, Umar, do you have a question? Umar, आपकी आवाज break हो रही है. We don't find. Yes, I'm speaking basically. I'm talking. Can you hear me? Hello. जी. Yeah. So we see a lot of challenges around us before our young generation. So as educators, because usually once we're part of IMS, we're actually the ones who are actually informing people, making them aware about what Islam is all about. And when we see there are so many challenges, and we are always susceptible how to manage them. Is हम अपने आप को कैसे ना बोल रहे थे कि क्लिक से कितना कहाँ जाता है, अपने आप को Okay, I've lost the last part of your. Okay, so I think he dropped. So, जो मेरी समझ में आया सवाल probably is about how to face the challenges in the current times. और बच्चों को कैसे सिखाया जाए, समझाया जाए, probably something around those lines. If I'm correct, hopefully. तो how we should do it, हमें ये समझना चाहिए first of all कि हमसे जो पिछली generation है, उसने नहीं बदलना, और हमारे अंदर अभी ability है कि हम सीख कर अपने आप को बदल सकें. We are going to be in the middle, and we're going to have to take the hit from both sides. Right? हम बीच में हैं दोनों generations के. तो जो हमसे पिछली generation है, वो चिढ़ेगी इस बात पे, गुस्से में आएगी, react करेगी, और जो हमसे अगली generation है, वो भी react करेगी, क्योंकि वो एक different माहौल में बड़ी हो रही है. और उन सब changes को लाने के लिए हम सबको मेहनत करनी है, बस मेहनत करनी है, और पढ़ना है, समझना है, अमल करना है, और आगे फैलानी है बात, बस यही करना है. And we are in the middle, and we are going to have to take the hit from both sides. That's what happens. Anytime you want to break a cycle, you take a hit from both sides. It's okay, inshallah. So that's my take on it. That's how I have learned to unlearn a lot of things and then learn the right things by Allah's help. And that's how I teach my kids and my students, inshallah. So let's wrap it up here. Jazakallah khair for your time and patience, presentations, and questions. May Allah grant you all a huge reward for being here, for contributing. Inshallah, जो भी आपका इस conversation में जिस तरह से भी आपने contribute किया, अल्लाह ताला उसको आपके लिए अजर का ज़रिया बना दे, inshallah. So until the next meeting, we will. Hassan, do you want to take over?
or should I just end?